अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम कैसी हैं आप? अस्सलाम। क्या हाल चाल? अल्हम्दुलिल्लाह। कैसे गुजरा वीक आपका उनका? बिजी बिजी। वीकेंड वीकेंड तो बहुत बिजी होता है। अच्छा जनाब, तो मेरे साथ साथ क्लासेस भी होती हैं। शुरू करते हैं इंशाल्लाह। हाँ, कोई क्वेश्चन हो पिछले लेसन में से तो बताना। इसम तफजील पढ़ा था हमने जी पिछली बार, उसमें कुछ समझ ना आया, वो सुपरलेटिव डिग्री वो जो भी है कोई पॉइंट, तो उसको पहले कर लेते हैं तो फिर आगे चलते हैं। आज इस्मुल आला पढ़ना है हमने, है ना? जी तो इसमें सब समझ आ गया? बाजी इसमें थोड़ा सा ज्यादा, इसको समराइज कर दीजिए, जो हमें याद करने की इसमें से चीज है ना, जो हाँ, जो हमारे जहन में होनी जो चाहिए। जो बिल्कुल वो आपको आती भी है, उसमें फिक्र नहीं करें। वो मैंने आपको बार बार रिपीट करवाई हुई है। अभी तो हम मदीना बुक में पढ़ेंगे, ठीक है? हम जो जो पढ़ रहे हैं वहां भी रिपीट हो रहा है ना। तो दो इस्म तफजील जो होता है वो अकेला भी आ सकता है। इस्म तफजील जो होता है वो मुजाफ बन के भी आ सकता है। देखें जैसे यहाँ पे अरहमुर राहिमीन अहकम, तो इस तरह बेशुमार मिसाल है, मुजाफ भी बन के आ सकता है। जब ये मुजाफ बन के आएगा और इसके आगे मुजाफ लाएगा तो ये सुपरलेटिव डिग्री होगा। और जब ये मिन के साथ आएगा तो क्या होगा? ये कंपैरेटिव डिग्री होगा। कंपैरेटिव दो डिग्री होगा। दो लोगों में मुकाबला होगा, दो लोगों ठीक के है? लिए जी। और मुजक्कर, और जब मिन के साथ आता है तो मुजक्कर और मुअन्नस में कोई फर्क नहीं होता, दोनों के साथ अफलू का ही सीगा आ रहा होता है। ये हमने पढ़ा था ऊपर। जी दोनों में ये नहीं कि लड़की के लिए कोई मुन्नस का सीगा आएगा। जैसे मुन्नस का सीगा क्या होता है? अकबरू से कुबरा होता है, तो फोला के वजन पे कोई आ जाए, नहीं, ऐसा नहीं है। अकबर वही आएगा, लड़की के लिए भी वही आएगा, लड़के के लिए वो हम ये ऊपर पढ़ चुके हैं, आप देख लीजिएगा बाद में भी। अच्छा, ये 3 पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट थे। उसके बाद अगला पॉइंट जो है वो ये है कि इन्होंने यहाँ पे बताया है ये वाला, इसम तब्दील हमेशा किससे बनता है? फिर सुलासी मुजरद से ही बनता है। समझ आई? जी सुलासी मुजरद को ज़हन में लाएं, उसके 6 अबवाब लाएं, इसम तब्दील उसी से बनता है। और सिर्फ उन अफ़ाल से बनता है जिनमें अलवान वजूब वाला मफहूम ना हो, जिसमें कलर और ऐब वो ना हो, ठीक है ना? कम्बानी ना आ रहा हो, सिर्फ उन अफ़ाल से बनता है। इसको भी छोड़ दें, आप सिर्फ ये ज़हन में रखें कि ये क्या है, मुजरद से ही बनता है। और तमाम अफ़ाल से नहीं बनता, कुछ अफ़ाल से नहीं भी बनता, उसको छोड़ दें, बाकियों को सिर्फ आप ये रखें कि सुरासी मुजरद से बनता है। अगर किसी जरूरत के तहत मजीद फी से बनाना पड़े, यानी अगर मजीद फी से हमें क्या बनाना पड़े, इसम तब्दील बनाना पड़े, तो फिर इसम तब्दील तो नहीं बनता, वो तो बनता है सुलासी मुजरद के अबाब से, ठीक है ना? या अलवान वजूब वाले अफ़ाल से, ठीक है? इसम तब्दील इस्तेमाल करना पड़े तो हस्बे मौका अशद्दु अक्सरु और आजमू लगा के, ये भी क्या है? आजमू अक्सरु अशद्दु अफलू के वजन पे आ रहे हैं ना। आसानी के वजन पे बिल्कुल। अच्छा, इसके बाद फिर हम क्या करते हैं, मजीद फी का अगर हमने कोई इस तरह बनाना है जो कलर है या उसमें से इसम तब्दील बनाना है, तो फिर हम ये इसम तब्दील बनाएंगे, रखेंगे शुरू में, और आखिर में उस जो भी फेल होगा उसका मस्तर लगा देंगे। अव्वल तो बनते ही नहीं है। अगर कोई जरूरत पड़ जाए तो फिर इस तरीके से नहीं बनते जैसे सुलासी मुजरद से बनाते हैं। उसमें फिर हम क्या करते हैं, सुपरलेटिव डिग्री हो या कंपैरेटिव डिग्री हो, उसमें फिर हम क्या करते हैं, शुरू में अशद्दु अक्सरु आजमु लगाते हैं, और आगे अब ये मजीद फी के मस्दर हैं, ये सारे उनका मस्दर लगा देते हैं आगे। तो अब ये कलर्स है ना, ये कलर है तौकीरन, अब ये मस्दर है, इनकी आप मीनिंग देखिए। ये आपका कलर है, इसकी मिसाल दी हुई है। इख्तियार में ज्यादा हो कोई, ठीक है, तो उसके साथ अक्सर लगा देंगे। और अगर तौकीर इज्जत में कोई ज्यादा हो तो आजम तौकीरन, तौकीरन ये बाप तफईल से मस्तर है, ठीक है, उससे पहले ये तीन आजम। लफ्ज़ ही लगाएंगे या इस अफलू के वजन पे और भी लगा सकते हैं? कुरान मजीद में जो इस्तेमाल होते हैं वो अशदु अक्सरु यूज होते हैं, ज्यादा है। आजमू भी लगा सकते हैं, उन्होंने बताया, लेकिन हो सकता है कुरान मजीद में इसकी कोई मिसाल हो, मेरी नजर से नहीं। आजमू भी लगता है, ये तीनों लगते हैं, अच्छा, ठीक ये है? सिर्फ तीन ये ये लफ्ज़ हैं। तीनों लगते हैं। अगर आपने मजीद फीस से किसी से आपने बनाना है तो फिर उसका तरीका ये है कि क्योंकि मजीद फीस से तो बनते नहीं इसम तब्दील, अफलू के वजन पे बन नहीं सकते। अफलू में 4 ही तो लेटर है, उसमें नहीं बन सकते ना।
تو پھر اس میں کیا کرتے ہیں کہ اس کا جو مستر ہوتا ہے اس سے پیچھے یا شدو اکثر ہو یا اعظم لگا دیتے ہیں. ایک بس یہ پوائنٹ اور یاد رکھ لیں کہ کبھی کبھی آپ کو اسم تبذیل جو ہے نا وہ اس طرح سے یہ اب زیادہ سفید زیادہ سیاہ. اب یہ کمپیریٹیو ڈگری میں من نہیں آ رہا یہاں پر, جی سب سے زیادہ کی بات بھی نہیں ہو رہی, یہاں پہ سپرلیٹو ڈگری کی بات نہیں ہو رہی ہے جیسے آپ نے وہاں پہ بنایا تھا کہ یہ والا مجرور ہوتا ہے اور یہ والا فعل کے وزن پہ, تو ایسا کچھ نہیں ہے, صرف زیادہ کا معنی آ رہا ہے, زیادہ سیاہ. اب زیادہ سیاہ اختیار میں زیادہ, عظمت میں زیادہ, ٹھیک ہے, توقیر میں زیادہ. اس میں آپ کا کیا ہے پھر کہ آپ کا من نہیں آئے گا, من نہیں آئے گا. یعنی ہم یہ نہیں کہیں گے اشدو من, یہ نہیں کہیں گے, اکثر من نہیں کہیں گے, وہ ہٹ جائے گا. پھر اس کے بعد ہم اس باب کا مصدر آگے لگا دیں گے, اور مصدر آپ کو پتا ہے ہمیشہ نسبی حالت میں بتایا جاتا ہے. نسبی حالت میں بتاتے ہیں نا, جیسے باب افعال کا مصدر کیا بتاتے ہیں, افعلو افعلا یفعلو افعالن, ٹھیک ہے نا, افعالن بتایا جاتا ہے نا مصدر. ویسے تو افعال ہی ہے نا, باب افعال ہی ہے نا, لیکن جب اس کو مصدر بتاتے ہیں ایز اے مصدر تو مصدر کو نسبی حالت میں بتایا جاتا ہے. ویسے تو مصدر تینوں حالتوں میں آ سکتا ہے, لیکن یہاں پر جو آپ نے لگانا ہے اس کو نسبی حالت میں لگانا ہے. اشدو سودن, ٹھیک ہے نا, اس طرح اختیارن اور توقیرن. توقیرن باب تفعیل سے, اختیارن باب اخترا یختر, یہ اس سے بنے گا, باب افتعال سے بنے گا. ٹھیک ہے, ہاں. تو اس طریقے سے بس یہ 2-3 پوائنٹ, اس لیے میں نے زیادہ اس پہ ٹائم بھی نہیں لگایا تھا. اور بیسک چیزیں جو ہیں وہ اب یہ آپ بہت سے طریقوں سے پڑھ لیں گے, فکر نہیں کریں, میں آپ کو ڈفرینٹ طریقے سے اور بھی پڑھوں گی, اور کچھ چیزیں سمجھ میں آ جائیں گی. جن افعال سے افضل افعال و تفضیل بن سکتا ہے, بعض اوقات ان میں بھی اکثر یعنی افضل جن سے بن سکتا ہے. بن کن سے سکتا ہے بھائی, بن کن سے سکتا ہے, ثلاثی مجرد کے بن سکتا ہے نا, بن سکتا ہے نا, ہاں. تو وہ پھر اس کے شروع میں بھی بعض دفعہ اکثر لگا دیتے ہیں, آگے مصدر لگا دیتے ہیں. تو اکثر یہ لگائیں گے, اکثر نفعن. اب یہ ثلاثی مجرد کا ہے نا, تو آپ نے اس کا بھی آگے جو لگانا ہے مصدر نسبی حالت میں, نفعن نہیں لگانا, نفعن لگانا. ٹھیک ہے, رفع یرفع رفعن ہے نا, تو اکثر رفعن ہو جائے گا, دربن ہو جائے گا. تو اس طریقے سے ہو جائے گا, اکثر کا لفظ لگا دیتے ہیں, بس اتنی سی بات ہے. اچھا, یہ جو ہے نا اکثر جیسے الفاظ کے ساتھ اس فعل کا مصدر بطور تمجیز استعمال کرتے ہیں, تمجیز کی شکل میں آ رہا ہے یہ مصدر. اس پوائنٹ کو بھی نوٹ جی, کریں. اس میں زیادہ ہونا. نہیں, تمجیز کیا ہوتا ہے, تمجیز جو ہوتا ہے نا ابہام کو دور کرتا ہے. ابہام دور کرتا ہے نا. ہاں, تو اب یہ نسبی حالت میں تمجیز کی شکل میں آ رہا ہے, یعنی وہ مصدر تو ہے ہی لیکن تمجیز کی شکل میں آ رہا ہے, یعنی واحد آ رہا ہے, منصوب آ رہا ہے, نکرہ نکرا آ رہا ہے. واحد منصوب نکرہ آ رہا ہے. یہ سارے بھی اس طریقے سے آ رہے ہیں نا, ان کو بھی اس طریقے سے. تو یہ بھی تمجیز لکھا ہوا نا یہاں پہ بھی. تو یہ جتنی بار پڑھیں گے اس میں نقطے نکلیں گے. ٹھیک ہے, اب یہاں پہ میں تمجیز کو وہ سکپ کر گئی تھی نا, جب میں یہاں گئی تو مجھے تمجیز بھی نظر آ گیا. تو تمجیز اس میں بھی ہے, یہ بھی تمجیز ہی ہے, لیکن یہ مزید فی کے ابواب کے مصدر ہیں, ان کے پیچھے شدو اکثر و اعظم لگایا, اور یہ والا جو ثلاثی مجرد کا ہے اس کے ساتھ اکثر یوز ہے. تو قرآن مجید سے ہمارا تعلق ہے, ہم قرآن مجید میں جہاں دیکھیں گے ہمیں پتہ لگ جائے گا اچھا یہ اسم تفضیل ہے, اور یہ مصدر جو ہے اس کی کیا بن رہا ہے, آگے تمجیز بن رہا ہے. ٹھیک ہے, اور اس میں زیادہ کمانی آپ کو کرنا پڑے گا کیونکہ اعظم آ رہا ہے. ٹھیک ہے, تو جب بھی اکثر کا کیا مطلب ہوتا ہے, زیادہ, کثرت میں زیادہ ہے نا, زیادہ بڑا, زیادہ چھوٹا, تو عدد میں زیادہ, اس طرح سے. اب اسم اللہ پہ چلیں. جی چلیں پڑھتے ہیں. یہ بہت ہی آسان ہے, چھوٹا سا ٹاپک ہے اور انٹرسٹنگ بھی بہت ہے. یہ بہت سی چیزیں آپ کو سیکھنے کو ملیں گی اس میں, تو آپ اس کو پڑھیے فوقیہ تھوڑا سا. جی. اسم العالی وہ اسم مشتق جس سے یہ پتہ چلے کہ فعل کس ذریعے سے واقع ہوا ہے. اسم العالی زیادہ تر متعدی افعال سے بنتا ہے اور صرف ثلاثی مجرد سے استعمال ہوتا ہے. نمبر 1 مفعل. 2-3 باتیں اس میں نوٹ کرنے والی ہیں, دیکھ لیتے ہیں. وہ اسم مشتق یعنی مشتقات کا ٹاپک پڑھ رہے ہیں نا,
मुश्ताक तो मुश्तक़ात क्या होते हैं, Derived nouns. डिराइव नाउन होते हैं, ठीक है। और वो किससे बनते हैं, वो रूट वर्ड से बनते हैं, रूट वर्ड से मस्दर बनता है, फिर उससे उसकी शाखें निकलती हैं, इस तरह बनाते हैं। अच्छा, जिससे ये वो इस्म मुश्तक है जिससे ये पता चले कि फेल किस जरिए से वाक़या हुआ है। अब देखिए फेल के बारे में कितनी ज्यादा तहकीक है। सबसे पहले तो फेल को करने वाला कौन है, फिर उसका असर किस पे पड़ा, फिर वो किस जगह पे या किस वक्त हुआ। मफाइल खमसा में हमने कितनी चीजें पढ़ी थी ना, फेल के करने की रीजन क्या है ना। मफाइल खमसा में और फिर उसकी फेल में ताकीद कैसे पैदा होती है वो पढ़ी थी, कि फेल के रूट वर्ड से ही आगे मस्तर आ जाता है ना। कल्लमल्लाहु मूसा तकलीमा, तो वो सारे ज़हन में रखें। अब यहाँ पर ये बताया जा रहा है, अच्छा फिर ये जो इस्म ज़र्फ हमने पढ़ा था, इसमें ये था कि फेल किस जगह पे हुआ या किस वक्त हुआ, ठीक है, वो हमने पढ़ लिया। अभी हम ये पढ़ रहे हैं कि फेल किस जरिए से वाक़या हुआ, यानी जो फेल हुआ है, फर्ज करो किसी को कत्ल किया गया तो वो किस जरिए से हुआ है, आला क्या इस्तेमाल किया गया है। आपने खाना बनाया तो कौन सा गैजेट यूज किया है किचन में, किस चीज से आपने कबाब तले हैं, वो जितने भी होंगे वो क्या होंगे, टूल्स होते हैं। हर बंदे के टूल्स अलग होते हैं, प्लम्बर के अलग होते हैं, मैकेनिक के अलग होते हैं, किचन वालों के अलग, हर चीज के स्टूडेंट्स के अलग होते हैं। तो ये होते हैं इस्मुल आला, गैजेट्स जिन्हें कहते हैं, टूल्स जिन्हें कहते हैं। तो इस्मुल आला ज्यादातर मुतअद्दी अफ़ाल से बनता है। अब मुतअद्दी अफ़ाल से क्यों बनता है, क्योंकि इसके हाँ, अंदर ही वो होता है ना, मफूल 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 उसी में होता है, ठीक है। जी तो उसी से बनता है। जैसे फेल मजहूल जो है मुतअद्दी अफ़ाल से बनता है ना, इसी तरह इस्मुल जी आला भी मुतअद्दी, यानी उसका मफूल होता है ना, तो मफूल के वजन पे आने होते होंगे, कुछ होता होगा। अच्छा, जैसे कि हमने ऊपर भी पढ़ा था कि इसमें ज़र्फ जो होता है वो मजीद फी से कैसे बनता है। नहीं, ये बात सुलास भी है ना कि जो है वो अगर कत्ल किया गया है तो किसी को किया जाएगा ना, इसके अंदर मफूल होगा कोई, तभी आला इस्तेमाल होगा। अभी खुद ही कोई कुछ कर रहा होगा तो उसके लिए इतनी मेरे ख्याल है जरूरत नहीं पड़ेगी ना। हाँ। अच्छा देखिए, इसमें ज़र्फ हमने पढ़ा था ना, इसमें ज़र्फ हमने ये पढ़ा था कि उसके जो दो वजन है ना, क्या वजन थे, मफ़इलुन और मफ़अलुन ना, जबर के साथ, ठीक जी है। वो जो है जो वो सुलासी मुजरद के वजन थे, ठीक है। लेकिन मजीद फी से अगर आपने इस्म ज़र्फ बनाना है तो वो कैसे बनेगा, वो मुतअद्दी अफ़ाल से बनेगा, क्योंकि वो मफूल और उसका वजन सेम होना है। मजीद फी भी जब इसमें ज़र्फ बनाएंगे ना, तो जो मफूल का वजन बनता है, या मफूल जिस वजन पे होता है उसी पे इसमें ज़र्फ, यानी दोनों सेम होते हैं। अगर आपके पास दो खाने बने हुए, एक खाने में इसमें मफूल लिखना है और एक में इसमें ज़र्फ लिखना है आगे, ठीक है, तो आप इसमें मफूल वाला उधर कॉपी पेस्ट कर देंगे, ज़र्फ में भी दोनों सेम होंगे एक वजन पे। तो वहां मजीद फी में सिर्फ था, लेकिन यहाँ पर क्या है, इस माला में टोटली आपका मुतद्दी होना चाहिए, यानी अगर सुलासी मुजरद से बन रहे हैं तो वहां पे भी मुतद्दी फेल होना चाहिए, लाजम से नहीं बन सकता, ठीक है। वहां पे ऐसी कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं थी, उसमें सुलासी मुजरद में हमने कहा था कि इस वजन पे बना लो बस, मजीद फी में फिर मफूल के वजन पे बना लो। अब यहाँ पे इसको आगे पढ़ते हैं। मुतद्दी अफ़ाल से बनता है और सुलासी मुजरद से इस्तेमाल होता है। जी में फलुन, में ब्रदुन, रेती, में रजुल, सीढ़ी, नंबर 2 यानी में यहाँ पे ये बता रहे हैं सुलासी मुजरद से इस्तेमाल, इसका मतलब मजीद फी से आता ही नहीं है इसमें आला, ठीक है। अगर कोई एक्सेप्शन होगा तो वो देख लेंगे, लेकिन सुलासी मुजरद से बनता है इसमुल आला। और इसका वजन क्या है, में बाकी इस बात का मतलब क्या हुआ कि मुतादी अफ़ाल से बनता है और सलासी मुजर्रद से इस्तेमाल होता है। तो सुलासी मुजरद में मुतअद्दी अफ़ाल नहीं होते। आपके हाँ 6 बाब मतलब होते हैं, 6 में से 5 तो आपके मुतअद्दी होते हैं। ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, समझ में आ गया। और एक जो करुमा होता है वो तो लाजिम होता है, यानी लाजिम से नहीं जी बनते, जो लाजिम है, बिल्कुल क्योंकि सही। लाजिम का यानी मफूल, वाक़ई लाजिम से मजहूल भी नहीं बनता, क्योंकि उसमें मफूल ही नहीं होता ना, तो मजहूल भी नहीं बनता। मजहूल को क्या चाहिए होता है, नायब फाइल चाहिए होता है ना। तो नायब फाइल नाइस कहाँ से आता है, मुतअद्दी अफ़ाल के मफूल को हम क्या करते हैं, उसको चेंज करते नाइस हैं, फाइल बना दी। नायब फाइल बनाते हैं।
تو یہاں پہ بھی یہی چیز ہے. اب آپ اس کے وزن پہ غور کریں. پہلے ہم نے ایک وزن پڑھا تھا مفعلن. اب آپ مجھے بتائیے گا یہ مفعلن کا وزن کس کا ہے؟ ثلاثی مجرد کے باب دعات اور حسبہ کا. اور کوئی اسم فائل تنوین لگی ہے، ٹھیک ہے نا؟ اسم مفعلن. المفعول ثلاثی مجید سے اسم المفعول. مفعلن ثلاثی مزید کا اسم الفاعل زیر کے ساتھ اور زبر کے ساتھ اسم المفعول. مفعول. اب آپ فرق دیکھیے گا. اور ہم نے جو ضرب پڑھے تھے ثلاثی یہ مزید فی کا ہے. اچھا جی یہ مزید فی کا اسم الفاعل اور مفعول کا وزن ہے. پیش کے ساتھ. ثلاثی مجرد کا کیا ہوتا ہے فوزیہ؟ اسم الفاعل اور مفعول کا وزن ثلاثی مجرد سے. ثلاثی آپ اس کو ثلاثی مجرد کا کہہ رہی ہیں نا؟ جی جی وہ فائل، فائل کا تو فائلن ہوتا ہے. فاعل اور مفعول ہاں. ہوتا ہے نا. جی مفعولن جو. وہ اس وزن پہ آپ اسم الفاعل اور مفعول بنائیں گے. ثلاثی مجرد کا کوئی 3 لیٹر والا فعل ہوگا تو اس کو اس سے بنائیں گے. ٹھیک ہے. فاعل لام کی جگہ اپنا روٹ ورڈ ڈال. یہ جو بنے گا اس وزن پہ بنے گا اسم الفاعل اور مفعول. یعنی یہ 2 وزن جو ہیں، یہ 4 وزن جو ہیں، یہ ثلاثی مجرد کا، یہ ثلاثی مزید کا اسم الفاعل کے وزن ہے. اس کے بعد ہم نے پڑھا تھا مفعلن اور مفعلن. ٹھیک ہے، اسم تفضیل سے پہلے جی مفعلن اور مفعل. دیکھیں سب جو ہے نا نون ہے. اور مفعلن یہ کس کا وزن ہے؟ یہ اسم ظرف کے ہیں. یہ آپ نے ثلاثی صحیح مجرد سے. بتایا. یہ مفعلن کا وزن ہے. ٹھیک ہے. تو یہ آپ کو آج ہم پڑھ رہے ہیں زیر کے ساتھ. یہ بھی یہ پیش کے ساتھ تھا میم پہ، یہ زبر کے ساتھ تھا. اگر آپ یہ چیز سمجھ جاتے ہیں تو آپ کو سب چیزیں کلیئر ہو جائیں گی. اچھا یہ آپ کا اسم ظرف ہے. کس سے؟ ثلاثی مجرد سے. ثلاثی مجرد سے. یہ آپ کا اسم الفاعل ہے ثلاثی مجرد سے. یہ آپ کا اسم الفاعل اور مفعول ہے. ٹھیک ہے. یہ مزید فی سے ہے. اس میں مزید پیش فی آتی ہے، سے. اس میں پیش آتی ہے، اس میں تو یہ وزن پہ بن جاتے ہیں. جی اچھا یہ وزن ہے آپ کا اسم ظرف کا. آج جو ہم پڑھ رہے ہیں وہ مفعلن پڑھ رہے ہیں. جی ٹھیک ہے. مفعلن. یہاں پہ زیر آ رہی ہے، باقی جو ہے تقریباً سیم ہی ہے. مفعلن اگر اس کو آپ وزن کو دیکھیں تو اس میں صرف زیر کا ہی فرق آیا نا. مفعلن. اور یہ والا وزن تو آ نہیں رہا. یہ وزن تو آ نہیں رہا، صرف یہ والا وزن آ رہا ہے. تو مفعلن بن گیا. اب اس کے اوپر آپ کے کیا بنیں گے؟ اسم الاعلی بنیں گے. اور یہ ہوگا واحد کا وزن. ٹھیک ہے. جی اور یہ کیا ہے؟ یہ بھی واحد کا ہی وزن ہے. ٹھیک ہے. واحد مونس کا. واحد مونس کا کر لیں. جیسے جھاڑو ہوتی ہے مک نصرتن، آپ نے پڑھا ہوا ہے نا. جی جی تو گول تا کے ساتھ. اسی طرح تھوڑا، ہمارے یہاں تو تھوڑا مونس ہوتا ہے، عربوں میں ہمارے یہاں مذکر ہوتا ہے، ان کے یہاں مونس ہوتا ہے. تو مترکتن بن گیا. ٹھیک ہے. ان کو یاد کرنے کی کوئی ضرورت نہیں، بس ان کو تھوڑا دیکھ لیں کہ اسم الاعلی بھی کوئی چیز ہوتی ہے. یہ بھی مشتقات میں سے آتا ہے، کیونکہ یہ بھی ایک وزن پہ آ رہے ہیں نا. اور اس کی مشتقات آتے ہی وزن پہ. پہچان میم کے نیچے زیر ہے. بس مفعلن آپ نے اور کچھ نہیں بولنا. مفعلن نہیں بولنا، مفعلن نہیں بولنا، مفعلن نہیں بولنا، کچھ نہیں بولنا. بس زیر لگا کے مفعلن. ایک اس کی مثال آپ یاد رکھ لینا، جو آسان سی مثال اعلیٰ کی، جو بھی آپ کو آسان لگے. مفعلتن مونس کا وزن ہے. مفعالن جو ہے یہ بھی واحد کا ہی وزن ہے. یہ تینوں واحد کے وزن ہیں. جمع آگے آ رہی ہے. یہ تینوں واحد کے وزن ہے. ان تینوں اوزان پہ آپ کا اسم الاعلی بنتا ہے. مفعلن مبردن، ریتی کو کہتے ہیں جو ہوتی ہے. اب آپ کو پتہ ہے کس لیے ہوتی ہے وہ. اچھا اس کے بعد زنگ وغیرہ صاف کرنے کے لیے. آئی ڈونٹ نو. جی اچھا کھانے کے لیے. لکڑی کو بھی سیدھا کرنے کے لیے ہوتی ہے نا. لکڑی بھی اگر سرفیس صحیح نہیں ہے تو اس کو بھی گھسنے کے لیے ہوتی ہے، گھسنے کے لیے ریتی ہوتی ہے نا، اسے گھستے ہیں. ہاں گھستے ہیں. ہاں تو میرا جو اس وزن پہ یعنی سیڑھی بن گیا ہے نا. جی اچھا اس کا بھی ایک روٹ ورڈ ہے. اس کا بھی ایک ماضی ہوگا، ایک مضارع ہوگا، پھر اس کا بنے گا نا. ٹھیک ہے. اس کا پھر وہ بنے گا، اسم الاعلی بنے گا. تو میرا جن جو ہے یہ اس کا پھر اسم الاعلی ہے. اور مبردن اسی طرح سے آپ کے یہ 2 وزن بن گئے. یہ بھی آپ کا دیکھیں مکنستن.
झाड़ू आपने पढ़ा है मदीना बुक में। जी। फिर मिफाल के वजन पे कुरान मजीद में ज्यादा आते हैं, मिफ्ताहुन, ठीक है, जी, ये भी पढ़ा। मिसबाहुन, ठीक है। अब इनकी जमा पढ़ेंगे, ठीक है ना। जी ये जो पहले वाले दोनों औजान है ना, इनकी जमा जो है वो मफाइलू के वजन पे। मफाइलू का वजन आपने पहले सुना है, जी, जमा गैर मुकस्सर मुंसरिफ का वजन है मैम, तमाम जमा मुकस्सर का और गैर गैर मुंसरिफ, मुंसरिफ। गैर मुंसरिफ। कितना आसान हो गया ना। जी और ये जो मिफालन बच गया है ये मफाइलू के वजन पे है, और वो भी वजन मफाइलू वजन भी जो है वो जमा का ही वजन है, ठीक है, मुकस्सर का वजन है और गैर मुंसरिफ है। गैर मुंसरिफ। ये वाला लास्ट वाला मिफआलन जो है ना, इसकी जो जी। जमा बनेगी वो मफाइलू बनेगी, और पहले वाले दोनों मिफअलुन और मिफअलतुन दोनों अजान की जमा मफाइलू बनेगी। तो अब जब भी आप मफाइलू के वजन पे कुछ देखेंगे ना, तो वो जरूरी नहीं है कि मफाइलू के वजन पे वो इस्माला ही हो, लेकिन इस्माला भी हो सकता है। और मफाइलू जैसे मफाती हु है ना, आता है ना, चाबियां, मिफ्ताहुन और मफाती हु। मफाती हु किस वजन पे, मफाइलू के वजन पे है। अब देखिए मफाइलू के वजन पे मस्जिदुन भी आता है, लेकिन मस्जिदुन आला तो नहीं है ना, हम वाहिद को लेकिन देखेंगे उसके लिए कि वो हाँ वो उसका तीन वो उसका असमा के साथ वो तो आता है। हाँ वो तो जगह है ना, ज़र्फ है। मफअलुन मस्जिदुन, मफइलुन के वजन पे वो तो जबर के साथ आ रहा है ना, तो वो तो ज़र्फ है, जी जिस जगह सजदा किया जाता है, सजदा करने की जगह। तो ये आप अब आपने एक बात और नोट करनी है कि वाहिद में जेर आ रही है और मफाइलु और मफाइलु पे जबर आ रही है, ये डिफरेंस आपने नोट करना है। ये यहाँ पे जेर नहीं आएगी, फिर यहाँ वाहिद में सबके नीचे जेर आ रही है, एक ही वजन है। मिफअलुन, मिफअलतुन मुअन्नस होगी, और मिफआलुन, मिफआलुन के वजन पे सबसे मशहूर मिफ्ताहुन, मिसबाहुन चिराग, ये तो आपको आसानी से। मिफआलुन के वजन पे मिकयालुन, तराजू जो होता है, मिकयाल कुरान मजीद में आता है ना, तराजू के जी लिए, तोलने की चीज जो होती है, नापने की, नापने की होती है, नापने का आला मिकयाल। यानी जैसे हम पुराने जमाने में होता था ना, दाने भर के, तो वो इतने हो गए, इतने हो गए। अभी पता नहीं आप लोगों को पता है कि नहीं है, जी मैंने तो वो देखे हुए भी हैं, गोल तराजू। गोल सा बर्तन होता है, नहीं मिकयाल, तराजू नहीं होता, वो एक गोल सा बर्तन होता है, उसको टोपा पैमाना, बोल, पैमाना कह सकते हैं पैमाना उसको। कहने, पैमाना कहने, सूरह यूसुफ में भी आता है, जी सूरह बिल्कुल। मिकयालुन, वो भी आता है, और भी आते हैं। वो तो जितना आप हाफिज कुरान को पता होगा कौन कौन से इस वजन पे आ रहे हैं ना, जिसका जितना कुरान से ताल्लुक है उतना उसको पता होता है कि कौन कौन से वर्ड आ रहे हैं, ठीक है। तो ये हो गया। अब इसकी थोड़ी सी मिसालें कुरान ही बता रहे हैं, जैसे मिसबाहुन, मिशकातुन। अब मिशकातुन भी इसी वजन पे आ रहा है, मिशकातुन, अगर इसको तुन नहीं कर लें तो आ रहा है ना। जी मिशकात क्या है, मिशकात किसको कहते हैं, और मिसबा तो चराग होता है, ऊपर भी लिखा आँख। हुआ, नहीं, ताव। ताक को कहते हैं ना। मिशकात जी वो जगह जी होती है जहाँ पे मिसबाह जी, को रखा जाता है, लोग नाक। नाम भी रखा रख, जाता है। वो एक ताक होता है। अभी भी पुराने घर अगर आप जाएं तो उनमें जगह बनी होती है, बहुत कम रह गए, लेकिन उसमें वो ऊंचा सा बना होता था, उसमें वो रोशनी का रख लेते थे, ताकि ऊपर चिराग वहां रखते थे, तो वो बनाते थे अलग से मिशकात। अच्छा, तो ये सूरह नूर की भी आयात है बहुत खूबसूरत, उसमें मिशकात आपकी चेस्ट को कहा गया है ना, उसके अंदर एक चिराग है, ईमान का चिराग है जो भी है, उसकी तफसीर में आप जाएं तो। फिर मिकयाल आ गया, वल मीजान, और ये तो नाप लात तो। सूरह हुद में आता है, क्योंकि वो बहुत ज्यादा करते थे। बोलने से आ गया ना ये ला तनकुसू, ना तुम कमी करो, तो। रो क्या अनकसा यनकुसु, नकसा यनकुसु भी हो सकता है, नकसा। जब यहाँ पे जबर देखे ना, तो या तो वो सुलासी मुजरद से होगा, या फिर वो आपका जो तीन अबवाब को छोड़ के, एक बाब इफ़ाल को छोड़ दें, एक बाब तफील को छोड़ दें, और एक बाब मुफाला को छोड़ दें। वो खाना तो सही। हाँ, इन तीन अबवाब को छोड़ के जितने भी अबवाब आते हैं मजीद, उन सब से होगा। तीन अबवाब को मैंने क्यों निकाल दिया, क्योंकि इनके मुजारे पे पेश आती है,
پیش کیونکہ آتی ہے، چار ان کے لیٹر ماضی ہوتے میں 4 لیٹر ہوتے ہیں تو مضارع میں پیش آتی ہے. جب بھی آپ زبر دیکھیں تو زبر یا تو یہ جو 3 لیٹر ہوں گے ماضی میں تو زبر آئے گی، پھر آپ کے 5 لیٹر ہوں گے. اب ان 3 ابواب میں تو 5 لیٹر نہیں ہوتے، 4 ہوتے ہیں نا، تو وہ میں نے اسکپ کر دیا. ہیں. اور 6 باب استفعال میں 6 لیٹر ہوتے ہیں، 6 روٹ ورڈ، 3 روٹ ورڈ کے ہوتے ہیں اور 3 ایکسٹرا ہوتے ہیں، الف سین تا. تو یہ جو باب ہو نا، اگر ماضی میں 3 لیٹر ہیں یا یہ تو پھر آپ کا یہاں پہ زبر آتی ہے. تو اب آپ کو سوچنا پڑے گا، اگر پیش آ لیکن یہ جائے، تو اگر پیش آ جائے ہاں تو آپ کو ان 3 ابواب میں جانا پڑے گا. یہ تو باب نون سے اور نکاسا لگ رہا ہے، کیونکہ یہ تا تو جو ہے وہ علامت مدارے ہے کہ تم نہ ہم، تم سب کمی کرو، نکی نہیں، اعلیٰ اگر جس طرح میں نے والمیزان. آپ کو انکسا بنا دیا تو انکسا میں تو 4 لیٹر آ رہے ہیں، تو پھر یہاں پہ پیش آنی چاہیے نا. انکسا اگر آپ نہیں، ان کرتے کا ہیں. بھی اگر مداری کی علامت لگا لیں پھر تھوڑی پیش آئے گی باجی. ہم، ہاں صحیح بات ہے نا، وہی جس لیے میں واپس مڑ گئی نا، فوراً مڑی. میں جی نے کہا جی انکسا سے تو نہیں بن رہا کیونکہ وہاں تو پیش آنی چاہیے مضارع جی پہ. انکسا بناؤں گی تو 4 لیٹر ہے نا، تو یون جی کس یون پیش آ جائے گی نا. تو یہ پھر میں نے آپ کو جی ریپیٹ کروایا کہ اس طرح سے ہوتا ہے. اگر آپ کو زبر نظر آئے، اگر پیش نظر آئے تو مجہول میں جانے سے پہلے ان 3 ابواب کو چیک کر لیں. 3 کون سے؟ باب فعل، باب فعل، تفعیل اور مفعلہ. ان فائدہ. تینوں میں ماضی میں 4 لیٹر آتے ہیں. جب ماضی میں 4 آتے ہیں تو مضارع پہ پیش آ جاتی ہے. پھر اگر آپ نے چیک کر لیا کہ ان میں سے کوئی ہے تو آپ اس کو بنا لیں. ٹھیک ہے. اور مضارع جو بناتے ہیں نا تو اس میں مضارع مجہول بنانے کے لیے 2 شرطیں چاہیے، صرف پیش سے کام نہیں چلتا، جی اس کے عین عین کلمے کی کلمے پہ حرکت. زبر بھی ہونی چاہیے. جی ماضی میں زیر ہونی چاہیے، سیکنڈ جو اس کی کنڈیشن ہے. اور ماضی کا آپ کو پہلے ویسے ہی پتہ چل جاتا ہے. ماضی کا کیسے پتہ چل رہا ہے مجہول ہے؟ آپ پیش دیکھتے ہی آپ پہچان جاتے ہیں. دوسری جو ہوتی ہے وہ دیکھنے کی ضرورت بھی نہیں ہوتی، کیونکہ ماضی میں جی جو آپ کا کسی اور پہ پیش ہوتے ہیں. فا کلمے پہ کبھی پیش آتا ہے، فا کلمے کے اوپر مجہول کے علاوہ پیش آتا ہی نہیں ہے. آتے ہی نہیں ہیں، بالکل. دیکھیں 6 کے 6 باپ گن لیں، فعلا ہے نا، ضربا، فتح، نصرا اور سمیع، سب میں زبر آ رہی ہے، حسیبہ اور سب پہ. تو پیش اگر آ جائے ماضی کے اوپر تو سمجھ لیں وہ مجہول ہی ہے. تو یہ میں نے ایک پتے کی بات آپ کو بتائی، زیادہ اس میں آپ کنفیوز نہیں ہوں گے. پھر ماضی کے 3 ہی الحمدللہ. لیٹر ہیں اور اس میں آپ نے یہ دیکھ لیا کہ پیش آ رہی ہے، تو پھر آپ نے ثلاثی میں ضرورت سے تو آپ نے کیا کر لینا، اس کو مجہول مان لینا بغیر کچھ اور دیکھے، اور لازم وہ مجہول ہی ہوتا ہے اور کچھ نہیں ہوتا. اچھا، اب آگے جو ٹاپک آ رہا ہے یہ بہت ہی آسان. اچھا ہم نے پڑھ لیے سارے، ایک رہ گیا نا، لا تنقص المکیال والمیزان. تو یہ منصوب ہے کیونکہ اس کا مفعول بن رہا ہے. اور باقی جو ہے وَلَقَدْ جو ہے، لقد جب بھی آتا ہے نا تو اس میں قسم کے معنی ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. اور قسم کھانے والے کون ہوتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کی ذات ہوتی ہے. یعنی اس میں اقسم چھپا ہوا ہے آپ کا فعل. میں قسم کھاتا ہوں، اللہ تعالیٰ قسم کھا رہے ہیں، اقسم. اور وَلَقَدْ کو لکھ دیتے ہیں لیکن اقسم کو چھپا دیتے ہیں. ٹھیک ہے. زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا سورہ ملک کی آیت ہے، بِمَصَابِيحَ. اب مصابیح، مصباح جو ہے یہ مفعول کے وزن پہ، جیسے مفتاح، اور اس کی جمع کیا ہو گئی؟ مفاعیل کے وزن پہ. ٹھیک ہے نا. تو یہ کیا آپ کی جمع آ گئی نا. اچھا، اور اس میں کیا کیا ہے؟ مکیال واحد ہے مفعول کے وزن پہ. میزان کس پہ ہے؟ مفعول کے وزن پہ ہے نا، جی ہے نا. بالکل تو سیم سیم ہے. یہ بھی آئے واحد نا ہے. ایسے ہاں میرا بھی ہاں، ہے. یہ بھی واحد یہ ہے. اس کی جمع اور ہوتی ہاں ہے، اس کی جمع میزان، اس کی دو وجہ، اس کی 2 جمع ہوتی ہیں. موزون بھی ہوتا ہے اور ایک اور بھی ہوتا ہے. بہرحال مشکات مفتاح ان کے وزن پہ، مصباح مفعول ان کے وزن پہ، یہ سب آ رہے ہیں. تو ان کی جمع جو ہے، پھر جمع تو بہت ہی آسان ہے، جمع کو تو یاد کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. جب آپ کا مفعول کے وزن پہ آئے گا تو اس کی جمع جو ہوگی مفاعیل کے وزن پہ آئے گی. اور اگر مفعلتن یا مفعلن آ رہا ہے تو اس کی جمع جو ہوگی مفاعیل کے وزن پہ ہوگی. کلیئر ہوگی بات. اب غیر صحیح افعال، ٹھیک ہے، اس کو پڑھتے ہیں. آپ پڑھیں تھوڑا سا، میرا کیا نام، طاہرہ. طاہرہ پڑھیں. ہاں طاہرہ پڑھیں. ٹھیک ہے. غیر صحیح افعال. عربی زبان میں حروف مادہ کے اعتبار سے فعل 2 طرح کا ہوتا ہے. نمبر 1 صحیح فعل، نمبر 2 غیر صحیح فعل.
किसी अच्छा फेल इस के देखें, इसको याद रखें हुरूफ मादा के एतबार से, क्योंकि फेल की कई तरह से कई किस्में होती हैं, जी ठीक है ना। फाइल के, जी फाइल और मफहूम, फाइल के होने और ना होने के एतबार से। अब वो कौन सी किस्में हैं फाइल के होने और ना होने के एतबार से? वो कौन सी किस्में हैं? फाइल की मफूल नहीं के ना नहीं नहीं, हाँ लाजिम और वो मुताल्लिक। अलग सवाल है। अच्छा अच्छा फाइल के होने और ना होने के, वो एक ही बात है, एक ही बात है। फाइल और मफूल के होने और ना होने के एतबार से चलें बता दें। लाजिम और फेले मुतादी। नाकिस बाजी, फेले नहीं नाकिस। नहीं नहीं ना, नाकिस तो वो होगा, नाकिस तो वीक अलग लेटर चीज। से होगा। नहीं, हाँ मैं फेले ताम की बात कर रही हूँ इस वक्त। फेले ताम क्या होता है? जिसमें जमाना भी होता है और उसमें आपका फेल भी जो होता है ना, फेल भी होता है, जमाना भी होता है, और फाइल भी काम और होता है। जमानत दोनों फेल, होते हैं। हाँ, दो चीजें तो कम से कम चाहिए ना। फाइल तो लाजम ही चाहिए, और फेल भी हो और जमाना भी हो, तीन चीजें। तो ये होता है फेले ताम। फेले नाकिस में सिर्फ क्या हाँ होता है? फेले नाकिस में क्या होता है? उसमें सिर्फ काम ही काम होता है, उसमें सिर्फ जमाना ही जमाना होता है, काम काम नहीं होता। फेले नाकिस में क्या होता है? सिर्फ जमाना ही जमाना होता है, काम नहीं होता। जी काना। जिस तरह काना है बिल्कुल। हाँ। अच्छा, अब ये फेले नाकिस है ना, इसकी आगे और भी फैमिली है बहुत बड़ी, सारे फेले नाकिस हैं। तो इसमें ला यजालू भी पढ़ा था ना हमने, वो भी फेले नाकिस है। जितने भी इसकी फैमिली में आएंगे सारे फेले नाकिस हैं, 13 मेंबर होते हैं इसकी फैमिली। तो ये फेले नाकिस हैं, ये फेले ताम है। एक और होता है जिसमें, इसमें तो काम, इसमें तो जमाना होता है ना सिर्फ, उसमें सिर्फ काम होता है। वो क्या होता है? अगर सिर्फ काम हो तो क्या होता है? जहन मजदर में बोल है। रहे बाजी, मजदर। मस्तर, मजदर। मस्तर होता है, ठीक है ना। मस्तर तो उसमें सिर्फ काम होता है। जो सब क्लासेस लेते हैं ना उनको याद रहती हैं ये सारी चीजें, आप लोग भूल जाते हैं। तो मस्तर जो है वो सिर्फ उसमें काम होता है, ठीक है। रोना, खाना पीना, कोई जमाना नहीं है, इसको मस्तर कहते हैं। ये नाउन होता है, ये फेल होता है, ठीक है। और ये नाकिस होता है क्योंकि इसमें सिर्फ जमाना ही जमाना है, काम नहीं है। जिसमें सारी चीजें हैं वो फेल ताम है। तो यहाँ पर हम फेल ताम की बात करें तो फेल मजहूल तो बहुत सी तरह से, अभी हरूफ मादा के एतबार से बता रहे हैं। यानी जी हरूफ मादा जो होते हैं उसके उसके अंदर जो रूट लेटर्स होते हैं उनके अंदर तब्दीली के एतबार से आपको यहाँ पे बता रहे हैं। फेल दो तरह का होता है, एक फेल दो सही तरह होता का है और होता एक है गैर सही बिल्कुल। होता गैर सही फेल होता है। है। हाँ। किसी फेल के हरूफ मादा में यानी फा, आइन या लाम कलमे में से किसी जगह पर अगर हमजा आ जाए, एक ही हरूफ दो मर्तबा आ जाए, या हर्फ इल्लत यानी वाव और या में से कोई हर्फ आ जाए तो वो फेल गैर सही फेल कहलाता है। अच्छा, अगर सारे लेटर हेल्दी हैं तो सही फेल है, ठीक है, तंदुरुस्त है, सही। हेल्दी है, ठीक है। जैसे दरबा, ठीक है। अच्छा, गैर सही कब होता है बताएं? तीन सबसे वजूहात बताइए ना। हमजा हाँ हमजा आ जाए, नंबर 2 मुदाफ लेटर, कोई लेटर डबल आ जाए, डबल हो जाए। हाँ तशदीद वाला। उसके बाद तीसरी लीड चीज क्या है? हरूफ इल्लत, हरूफ वाव या इल्लत, या आ जाए। कोई हरफ इल्लत आ जाए, फा कलमे में, ऐन कलमे में या लाम कलमे में, ठीक है। कोई हरफ इल्लत एक भी आ जाएगा किसी भी जगह पे तो वो आपका फेल मुअत्तल बन जाएगा, ठीक है। जी जी तो इस तरह से ये मादे के एतबार से तीन किस्म, पहले तो उन्होंने दो किस्में बनाई, सही को निकाल दिया, फिर गैर सही की अकसाम बता रहे हैं। जी। ये गैर अब सही इसमें की पहली अकसाम बात है। है। अगर जी हमजा आएगा तब भी गैर सही होगा, हालांकि ये हरफ जी इल्लत नहीं है। गौर से जी सुने इसको। दूसरा, डबल लेटर आ जाएगा, हालांकि ये हेल्दी लेटर है, लेकिन फिर भी क्या है, ये आपका फिर गैर सही हो गया। गैर सही हो गया। अच्छा, फिर मिसाल। अच्छा, जब फिल गैर सही होता है ना, जब कोई बीमार होता है तो उसको फिर हम क्या करते हैं? उसका इलाज भी करते हैं ना। जी जी हाँ, उसको तंदुरुस्त भी करते हैं ना, करते हैं ना, जी डॉक्टर के पास लेके जी जाते हैं। तो हमने भी जो गैर सही अफआल है उनका इलाज करना है, माइंड को रेडी रखें। ये भी गैर सही फेल है, ये भी गैर सही फेल, कुछ तो हम कर चुके हैं माशाल्लाह, बुक 5 में काफी चीजें हम कर रहे हैं जी ना, है ना। तो कुछ जी और नहीं हम्म सीखेंगे। वहां पे हमने सिर्फ सुलासी मुजरद किया था, यहाँ पे हम मजीद फी भी करेंगे, ठीक है।
तो इंशाल्लाह ये मरला भी आसानी से तय हो जाएगा। तो इलाज हमने करना है, जब भी गैर सही फेल देखेंगे तो उसका इलाज करना है, चाहे वो मामूज है, चाहे मुदाफ है, चाहे वो अब ये तीनों जो है ये मोतल में आते हैं ना, तो मोतल की 3 किस्में हैं, मिसाल, अजवफ, ठीक है। नाकिस। हाँ, तो इसको ना मिसाल कहते हैं पहले वाले को, अगर वो फा कलमे में अगर पड़ोस आपका को पढ़ देती मिडल में आ जाए तो फिर से अजवस, ये सब आपको पता है। नाकिस जो होता है वो एंड पे, और हर फेल तो आपको पता है 2 ही होते हैं। देखिए यहाँ पे लिखे हैं वाव और या, बाहर आ गया। बहुत सी किताबें आप उठाएंगे अलिफ वाव या, इतने स्टूडेंट कंफ्यूज होते हैं, फिर फोन आते हैं उनके, क्या मसला है, यहाँ तो ये लिखा है, आप तो वाव या। मैंने कहा वो बेसिक जो लोग होते हैं ना, बिल्कुल बेसिक किताब जो लिखी जाती है उसमें बता देते हैं। इवन अल हुदा की किताब उठा के देखें आप ग्रामर की, उसमें भी अलिफ वाव या हर फेलत लिखे हैं। फिर मैं उनको वहां समझाती हूँ कि नहीं, अलिफ इसलिए लिखा हुआ है कि ये दोनों अलिफ में कन्वर्ट हो जाते हैं, तो उनको तसल्ली आ जाती है कि ठीक है इसलिए लिखा हुआ है शायद, वरना तो कोई मानने को तैयार नहीं होता मेरी बात। अच्छा, क्योंकि किताब बता रही है ना आपको। तो अब आगे क्या, अजवफ, ये आपको पता है मिडिल में आ जाता है, और इसमें भी देखें ये आपका क्या है, समिया बाब से है, और ये आपका किस बाब से, फतहा से, कवाला जो भी बनता है, यकूलू बनता है ना, काला यकूलू, और बाया यबीयू, ये दरबा यदरिबू से, ये बाब समिया से, तो ये अजवफ हो गया। फिर नाकिस में क्या होता है कि लाम कलमे में आपका हर्फ बता रहा होता है। अच्छा, लफीफ क्या होता है, ऐसा फेल जिसके रुफ़े मादा में 2 जगह हर्फ लत आ जाए, या तो दोनों साथ साथ आ रहे हो, ठीक है, या फिर मिडिल में कोई और लेटर आ रहा हो, जैसे यहाँ पर आप देखें वाव और या आ रहे हैं लेकिन बीच में कोई और लेटर आ रहा है, ये दोनों साथ साथ आ रहे हैं ना, या दोनों एक जैसे हर्फ इल्लत आ रहे हो या दोनों अलग अलग आ रहे हो। मफरूक, ये मफरूक है, ठीक है, इसको मफरूक कहते हैं, ठीक है, जिसके बीच में कोई और लेटर आ जाए, हेल्दी लेटर। अच्छा, तो ये अभी हम इसके बारे में पढ़ेंगे। तो बहरहाल इसको लफीफ कहते हैं। लफीफ का मतलब क्या होता है, यानी दो इल्लत एक साथ आ जाए। हाँ, 2 हर्फ इल्लत एक साथ आ जाए तो उसको लफीफ कहते हैं। फिर इसकी भी 2 किस्में होती है ना, लफीफ मफरूक होता है, और एक और यहाँ पे लिखा होगा मुझे अभी, मकरून होता है। मैं मकरून का भी मीनिंग बताती हूँ। मफरूक जब होता है तो फर्क से होता है, फर्क यानी उनके बीच में 2 में कोई तीसरा फर्क कर रहा होता है, बीच में आ रहा होता है। और मकरून का मतलब होता है साथी, शैतान के लिए भी आता है ना मकरून का लफ्ज कुरान मजीद में, बुरा साथी है। तो साथी का मतलब होता है यानी वो दोनों साथ साथ आ रहे होते हैं, जैसे यहाँ पे साथ साथ। अच्छा, चलें आगे पढ़ते हैं। पढ़िए फौजिया, कौन पढ़ा था? पढ़े। किसी फेल के गैर सही होने की सूरत में फेल की गर्दान में तब्दीली वाक़ई होती है। कहीं तब्दीली कम होती है, कहीं ज्यादा, लेकिन हर तब्दीली एक कायदे के तहत होती है। हमारे बुजुर्गों ने गैर सही अफ़आल में होने वाली तब्दीलियों के जिस तरह कवायद मुरतब किए, वाकई वो काबिल तहसीन है। आइंदा आने वाले असबाक में ज़रूरी कवायद को आसान करके बयान करने की कोशिश की जाएगी और मज़ीद कवायद मुताल्ले में इजाफे के साथ मालूम होते जाएंगे इंशाअल्लाह। सबसे पहले महमूज अभी तक हमने नहीं पढ़ा है ना, हमने मोतल का पढ़ा है बुक 5 में, लेकिन महमूज का मैं कभी कभी थोड़ा थोड़ा बता देती हूँ, लेकिन नहीं, अभी हमने उसको नहीं पढ़ा। अभी हमें इतना ही पता है कि वो जब आता है ना कि अफला युफिलु में इफाल, उसमें जब आता है हमजा, तो वो हमजा हम जानते हैं कि वो हमजा कतई होता है और वो होता है, इतना ही हमें पता है। अच्छा, महमूज का पढ़े। जिस फेल के हरूफ मादा में किसी जगह हमजा आ जाए तो उसे महमूज कहते हैं। अगर फा कलमा की जगह हमजा आ जाए तो इसे महमूजुल फा कहते हैं, मसलन अमरा, अकला, अखजा। अगर आइन कलमे की जगह हमजा आ जाए तो उसे महमूजुल आइन कहते हैं, मसलन सअला, ईसा। अगर लाम कलमे की जगह हमजा आ जाए तो उसे महमूजुल लाम कहते हैं, मसलन क़रअ। अब हमजा तीनों जगह आ सकता है, यानी
جی تو الف جو ہے نا وہ تو خالی ہوتا ہے، آپ کو پتہ ہے، اور الف کبھی شروع میں نہیں آتا، کیونکہ اگر شروع میں آئے گا تو ہم اس کو پڑھ نہیں سکتے، ہمیں اس کو حرکت دینی پڑے گی نا، تو اس لیے الف جی تو کبھی شروع میں نہیں آ سکتا، الف ہمیشہ مڈل میں اور آخر میں آتا ہے۔ اچھا حمزہ صحیح قطعی، یہ جو بات ہو رہی ہے یہ حمزہ قطعی کی بات ہو رہی ہے، آپ نے دیکھا یہ حمزہ قطعی کی بات ہو رہی ہے، حمزہ وصلی کی بات نہیں ہو رہی، حمزہ قطعی کی بات ہو رہی ہے کہ وہ کس کا روٹ ورڈ میں جو آتا ہے نا وہ حمزہ قطعی آتا ہے، تو وہ آپ کا کہاں کہاں ہو سکتا ہے، وہ شروع میں بھی ہو سکتا ہے اور مڈل میں بھی ہو سکتا ہے اور آخر میں بھی ہو سکتا ہے، یہ آخر میں تینوں بھی ہو حمزہ، سکتا ہے۔ ہاں یہ تینوں حمزہ قطعی ہیں، یہ ہمیشہ قطعی کا آپ کو مطلب پتہ ہے نا، سالڈ قسم کا ہوتا ہے، اس کو گرایا نہیں جاتا۔ اچھا اس کے مقابلے میں حمزہ وصلی ہوتا ہے، حمزہ وصلی وہ ہوتا ہے جو پڑھتے وقت جملے میں استعمال ہوتے ہوئے اپنی حرکت کو ڈراپ کر دیتا ہے، ٹھیک ہے، حرکت کو ڈراپ کر جی دیتا ہے، وہ کچا ہوتا ہے حمزہ، تو وہ اپنی حرکت کو ڈراپ کر کے الف بن جاتا ہے، لکھا ہوتا ہے لیکن پڑھا نہیں جاتا، تو جو اپنی حرکت کو ڈراپ کرتا ہے وہ وصلی ہے، اور حمزہ تو وصل کہتے ہیں اس کو، اور یہ والا کون جی سا ہوتا ہے، یہ قطعی ہے، ٹھیک ہے۔ پتہ ہی ہوتا ہے یہ۔ اچھا آگے چلتے ہیں، محموز الفا، محموز الفا میں تبدیلیاں زیادہ ہوتی ہیں جبکہ محموز العین اور محموز اللام میں بہت کم۔ اب محموز الفا میں اگر کسی لفظ میں دو حمزہ اکٹھا ہو جائیں اس طرح کہ پہلا حمزہ متحرک اور دوسرا ساکن ہو تو دوسرے حمزے کو پہلے حمزے کی حرکت کے موافق حرف میں لازماً تبدیل کر دیا جاتا ہے۔ مثلاً اب یہاں پہ الف ہے اور جو ہے وہ الف پھر نہیں ہے، حمزہ ہے، حمزہ ہے، حمزہ وصلی ہے، حمزہ قطعی ہے، اور پھر مرو ہے، تو یہ دونوں حمزہ مل کے ایک ساکن اور ایک حرکت والا مل کے جو ہے وہ آمرو بن جائیں گے، ان کو مرج کر دیں گے۔ ہاں دیکھیں وہ کہہ رہے ہیں اگر کسی لفظ میں دو حمزے اکٹھے ہو جائیں، حمزے کا جب آپ بات کرتے ہیں نا تو یہ حمزہ قطعی کی بات کر رہے ہوتے ہیں، ان میں سے کوئی بھی اچھا حمزہ دونوں وصل، قطعی، ہاں قطعی ہے، اچھا دونوں قطعی، وصلی کی ٹھیک۔ بات نہیں ہو رہی ہے، وصلی کا حمزہ جو ہے نا کہاں کہاں آتا ہے یاد رکھیں، ایک تو لام تعریف کے ساتھ جو حمزہ، ہاں الف لام، لام تعریف کے ساتھ، لام تعریف کے ساتھ جو حمزہ آ رہا ہوتا ہے نا وہ الف لام کا، یہ وصلی ہوتا ہے۔ پھر آپ کا جو بنتا ہے نا آپ کا امر، سوائے ایک باب کو چھوڑ کے جو امر کا حمزہ ہوتا ہے، پہلے امر کا حمزہ ہوتا ہے وہ بھی کیا ہوتا ہے، وصلی ہوتا ہے، وصلی ہوتا ہے، ٹھیک ہے، باقی جتنے بھی زیادہ تر حمزے ہیں وہ اصلی ہی ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، صحیح تو صحیح انا کا ہو گیا، الا کا ہو گیا، یہ سارے حمزے جتنے ہیں یہ اصلی حمزے ہیں۔ صحیح ابھی صحیح۔ الا کو آپ کچھ سمجھتے ہی نہیں ہے، یہ حمزہ اصلی ہے، کیونکہ جب آپ پیچھے سے پڑھتے ہیں تو یہ آپ پڑھتے ہیں نا، گراتا تو نہیں ہے اپنی حرکت، ہے نا، تو اسی طرح سے ہے، تو یہ والا بھی جو ہے، اب وہ کہہ رہے ہیں کہ دو حمزے اکٹھے ہو جائیں، اس طرح اکٹھے ہو جائیں کہ پہلا حمزہ متحرک ہو اور دوسرا ساکن ہو، دونوں ہیں ہی ساکن ہو، ہے نا، جی تو دوسرے حمزے کو پہلے حمزے کی حرکت کے موافق حرف میں تبدیل کر دیتے ہیں۔ اب دیکھیں دوسرا حمزہ جو ہے اس کو پڑھنا کتنا مشکل نا، جی مرو پڑھنا پڑتا نا، تو پھر وہ کیا کرتے ہیں کہ اس دوسرے حمزے کو، یہ جو پہلا حمزہ ہے اس کی حرکت کی، اس کی جو حرکت ہے اس کے مطابق حرف سے چینج کر دیتے ہیں۔ اب حرکت کیا ہے، پیچھے زبر ہے، اس کا حرف کیا ایکول ٹو الف ہے، تو دوسرے حمزے کو الف میں چینج کر دیا، ہے نا، اب وہ حمزہ نہیں رہا، وہ الف بن گیا، کیونکہ زبر الف کی ایکول ہوتی ہے نا، صحیح ہے نا، زبر یا زیر یا کے برابر ہوتی ہے، واو پیش کے برابر ہوتی ہے، اور زبر کیا ہوتی ہے، وہ الف کے برابر ہوتی ہے، تو وہ یہی الف کے کہہ رہے ہیں کہ برابر اگر دو حمزے اکٹھے جائیں تو اس طرح کہ پہلا حمزہ متحرک، یہ ضروری ہے شرط، پہلا متحرک دوسرا ساکن، ٹھیک ہے، تو دوسرے حمزے کو پہلے حمزے کی حرکت کے موافق کا مطلب کیا ہے، جو اس کے ایکول ہو، ٹھیک ہے نا، آسان لفظوں میں اس سے حرف میں تبدیل کرنا ہے، تو حرف کیا ہوتے ہیں، الفابیٹس ہوتے ہیں نا، الف میں جی، چینج، تو زبر ہوگی پیچھے تو اس کو الف میں چینج کریں گے، یہ تو آپ کو پتہ ہے یہ ساری چیزیں، پیچھے بالکل زیر ہوگی تو یا میں، زیر ہوگی تو یا میں، ٹھیک ہے، اور آگے پھر اس کے مطابق ہی لائیں گے نا، وہ ہوگی تو پیش لائیں گے،
تو یہ آپ کا کیا ہو گیا, ابھی جب الف میں چینج ہوا تو یہ آپ کا پھر دونوں الف کو ایک ساتھ رکھ کے اس کے اوپر اس طرح ڈال دیتے ہیں. اب یہ صاف صاف پتہ چل رہا ہے کہ نیچے 2 الف ہیں اور اوپر یہ حرکت ہے, یعنی وہ دونوں جو تھے نا, دونوں جو بھی حمزے وصلی ہیں اصلی ہیں جو بھی ہیں, وہ ایک الف ہے ایک حمزہ ہے, وہ اس میں چینج ہو گیا, مرج ہو گیا, اور یہ اوپر آپ کا یہ ہے. یہ حرکت آپ کو بتا رہی کہ 2 الف ہیں اس کے نیچے. اچھا, اردو میں آپ کو اس طرح لکھا ہوتا ہے, عربی میں اس طرح لکھا ہو, دیکھیں عربی میں اسی طرح لکھا ہو, اردو میں آپ اس طرح بھی لکھ سکتے ہیں آمنا, ہمارے مصحف میں اس طرح بھی لکھا ہوتا ہے آمن. تو میں اردو مصحف کی بات کر رہی ہوں, میں عام اردو کی بات نہیں کر رہی. تو عام اردو میں تو کوئی حرکت ہوتی ہی نہیں, کچھ بھی نہیں ڈالتے, ایسے پڑھتے ہیں ہم لوگ. امن کے اوپر کون سی ڈالتے ہیں آپ, ایمان. اچھا, تو بہرحال یہ سمجھ آیا بات پہلے والے کی. جی اسی طرح دوسری ہے نا, ہاں تو اس ہاں تو آکلو ان کو پڑھنا مشکل لگا, ان کی زبان کو تکلیف ہوئی, فوراً آکلو کر لیا. آکلو پڑھنا آسان ہے بنسبت اس کے, اس میں جھٹکا ہے. تو انہیں دوسرے حمزے کو پہلے حمزے کی حرکت کے موافق حرف سے چینج کر دیا. اس کی حرکت کے موافق, اس کے موافق نہیں, اس کی حرکت کے موافق جو حرف ہے اس سے چینج. تو زبر جو ہوتی ہے وہ الف کے برابر ہوتی ہے, تو الف کے الف, برابر ہوتی ہے. تو یہ اس طرح سے ہو گیا نا. پھر ہمارے پاس حمزہ ختم ہو گیا اور ہمارے پاس یہ الف بن گیا. ٹھیک ہے, الف بن گیا. اس کے اوپر سکون بھی نہیں ڈالنا, کیونکہ اگر سکون بھی ڈالیں گے تو یہ پھر واپس حمزہ بن جائے گا. جی یہ الف بنایا ہے ہم نے. اب ان 2 الف کو ہم ایک جگہ رکھیں گے اور اوپر کھڑی زبر ڈال, کیونکہ ایک زبر اس کی ہے ایک زبر اس کی ہے. یہ بھی الف زبر کے برابر ہی ہے نا, یہ الف جو ہے یہ زبر کے برابر ہی ہے نا, الف زبر کے برابر ہوتا ہے. تو یہاں پہ پھر 2 زبر آ گئی نا, کھڑی زبر جو ہوتی ہے وہ 2 زبر کے برابر ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ اس طرح سے ہو جاتا ہے. اچھا, مطلب اگلا ساکن کو ہم نے زبر والی الف کے برابر کر دیا نا, اسی لیے حرکت بھی ڈبل بالکل ہو گئی اور والا الف آ گیا. سمجھ آ گئی آپ کو. چلیں آگے چلیے. یہ بہت اگر امپورٹنٹ کسی قاعدہ ہے, یہ بہت امپورٹنٹ قاعدہ ہے, اور اس کو سمجھنے میں کافی دیر لگتی ہے لوگوں کو کہ کیا ہو رہا ہے. 2 حمزے ہیں, پہلا متحرک دوسرا ساکن. ساکن ہے ساکن, دونوں ہیں حمزے اصلی. ٹھیک ہے, اب جب یہ سچویشن آ جائے, جھٹکے کے ساتھ پڑھنا پڑ جائے, تو پھر دوسرے حمزے کو الف میں چینج کر دیتے ہیں. بس یہ سمپل یاد رکھیں, یہ جو پورا لکھا ہوا ہے نا موافق حرف, اس کو چھوڑ دیں. دوسرے حمزے کو الف میں چینج کریں اور پھر دونوں الف کو ایک جگہ رکھ کے اوپر کھڑی زبر ڈال دیں یا مد ڈال دیں. مد بھی چلتی ہے, عربی میں بھی چلتی ہے, دونوں چیزیں چلتی ہیں. تو سمپل سی بات ہے. آگے چلیے. اگر کسی لفظ میں ساکن حمزے سے پہلے کوئی اور حرف حمزہ کے علاوہ متحرک ہو تو حمزہ کو پہلے حرف کی حرکت کے موافق حرف میں تبدیل کیا جا سکتا ہے. اب دیکھیں, یہ کہہ رہے ہیں اگر کسی لفظ میں ساکن حمزہ سے پہلے تو اب یہ ساکن حمزہ سے پہلے تو آپ کا کیا تھا, الف, یہ حمزہ متحرک تھا نا, حمزہ متحرک تھا نا پہلے. ٹھیک ہے, اب وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر کوئی حرف آ جائے اور وہ بھی متحرک ہو, زبر کے ساتھ ہی ہو, تو پھر ہم کیا کریں گے, اس دوسرے والے حمزے کو یہ قاعدے کے مطابق الف میں چینج کریں گے نا. یہاں بھی الف میں چینج کیا تھا, یہاں بھی الف میں چینج کرنا ہے, کیونکہ زبر کی وجہ سے الف ہی لگ رہا ہے نا. ہاں, اب یہ راز سن پڑا جائے گا. وہاں پہ ہمارے پاس 2 الف اکٹھے آ گئے تھے, اس لیے ہم نے دونوں کو جمع کر کے اوپر مد ڈال دی تھی نا. یہاں پہ ہمارے پاس ایسا کچھ نہیں ہے, ہم نے دوسرے والے حمزے کو الف میں چینج کیا پڑھنے میں آسانی کے لیے, پچھلی حرکت کے مطابق ہی چینج کیا نا الف میں, ہے نا, دوسرے حمزے کو. اب یہ کیا بن گیا, چونکہ 2 حرف ایک جیسے نہیں ہے, تو پھر ان کو الگ الگ ہی پڑھا جائے گا, راز سن پڑھا جائے گا. دوسرا حمزہ ہم نے الف میں چینج کیا ہے, یہ الف ہے. پہلے والی حرکت اب یہ حمزہ نہیں ہے, یہ حمزہ نہیں ہے, یہ الف ہے. یہ الف بن گیا, الف بن گیا اس کی حرکت کے مطابق, تو یہ را سن بن گیا. ابھی اسی طرح اگر زیر ہے تو ہم اس کو حمزے کو کس میں چینج کریں گے, یا میں چینج کر. اسی طرح اگر آپ کا پیچھے میم پہ پیش آ رہا ہے, حمزہ سے پہلے پیش آ رہا ہے, تو ہم کیا کریں گے, واو میں تب حمزے کو, یہ جو نیچے آ رہی ہے نا, یہ کرسی آ رہی ہے,
यहाँ पे ये कुर्सी नहीं थी, यहाँ पे भी ये अलिफ जो था कुर्सी था ना, हमजा तो ये है, ये हमजे की बात हो रही है ना, ये तो कुर्सी है, ठीक है। सुन सिर्फ हमजा पढ़ा जाएगा, अलिफ नहीं पढ़ा जाएगा, अलिफ कुर्सी है। यहाँ पर इसकी कुर्सी जो है ये छोटा सा इस तरह बना के डाल देते हैं। हमजा को डिफरेंट तरीके से लिखा जाता है, कभी वाव पे, कभी या पे, कभी अकेले भी लिख देते हैं, या के बाद भी लिख देते हैं कभी कभी, है ना। तो हर जगह इस तरीके से लिख सकते हैं। अब यहाँ पर ये वाव की कुर्सी पे आ रहा है, तो ये क्या है, वाव को नहीं पढ़ा जा रहा, मोमिनुन। तो अब आपने क्या करना है, पीछे पेश आ रही है तो इस हमजे को वाव में चेंज कर दें। ये तो कुर्सी है, इसको तो छोड़ दें, इसकी तो जरूरत नहीं है। हमारी बात हो रही है हमजे की, तो इस हमजे को आपने वाव में चेंज करके आपने यहाँ पे मुंह में नून कर दिया। तो आपको अगर मुंह में नून मिले ना कहीं भी, तो आप ये मत समझिए कि ये गलत है, ये गलत नहीं है, ये बिल्कुल सही है, मुंह में नून भी, ठीक है। और जीबुन भी सही है, और जेबुन भी सही है, रासुन भी सही है, और रासुन भी सही है, ठीक है। दोनों तरीके से अगर आप नजर आए। हाँ जी बोले। बाजी इन दोनों पे हम जज़म लगा रहे हैं, वाव के ऊपर भी और या के ऊपर भी, लेकिन अलिफ के ऊपर हमने कुछ नहीं लगाया ना। अच्छा, जो हमने पहले वाला कन्वर्ट किया है रासुन। हाँ, तो अलिफ के ऊपर सुकून होता है ना, लिखते नहीं है। अगर आप लिख देंगे तो वो तो हमजा बन जाएगा ना, फिर हमजा बन जाएगा, सही। अलिफ के ऊपर कोई भी हरकत डालेंगे ना, चाहे सुकून डाल दे, वो हमजा बन जाएगा, तो वो तो फिर ही सुनी बन जाएगा ना, सही, वापस इसलिए नहीं बन डालेंगे। जाएगा, इसलिए नहीं डालते, ठीक है। सही। इस पे नहीं डाल सकते, वरना ये हमजा बन जाएगा। बाकी या पे डाल सकते हैं, वाव पे डाल सकते हैं, आपने देखी होगी डली होती है, या पे सुकून होता है, वाव पे सुकून होता है, लेकिन अलिफ पे कभी सुकून नहीं होता। अगर अलिफ पे सुकून होगा तो वापस हमजा ही हो जाएगा। फायदा क्या हुआ फिर, वापस बन जाएगा। अलिफ बनाने का फायदा क्या हुआ उसको। तो ये सिर्फ आपको ये बता रहे हैं कि जबर अलिफ के बराबर होती है, अलिफ में चेंज हो सकती है, ठीक है ना। यानी अलिफ और जबर बराबर होते हैं, या और जेर बराबर होते हैं, ये ठीक है। बराबर होते हैं, पेश और वाव बराबर होते चलिए अब आगे पढ़ते हैं नोट। ये जो नोट होते हैं ना, ये बहुत खास होते हैं, पढ़िए। हैं। नोट सलासी मुजर्रद के 6 अब्वाब के मुदारे में सिर्फ वाहिद मुतकल्लम की सीगे में ये सिचुएशन वाक़ होती है, लिहाजा कायदा भी सिर्फ वहीं इस्तेमाल होगा। मैं उसे हुक्म देता हूँ, आमुरुहु। अच्छा, अब आप महमूद देखें, सलासी मजीद। अच्छा ये वाली सिचुएशन कब आती है, ये सुलासी मुजरद के अंदर ये सिचुएशन सिर्फ एक जगह पे आती है, जब आपको क्या करना पड़े, आपका हमजा मुतहरिक हो और आगे हम एक हमजा जो है वो साकिन हो, ठीक है। ये सिचुएशन कब आती है, ये आती है सुलासी मुजरद के मुजारे के अबवाब में आती है। देखें, मुजारे में सिर्फ वाहिद मुतकल्लिम की सीगे में आती है, क्योंकि वहां पर, और वो भी कब आती है, जब उन अफआल में आती है जिनका रूट वर्ड हमजा हो, और एक हमजा किसका आ जाए, मुजारे का आ जाए, ये एक या मुदारे का। का आ जाएगा। तो जब दो हमजे इकट्ठे हो जाते हैं तो सिर्फ ये सिचुएशन वहां पे पैदा होगी, और कहीं भी पैदा नहीं होगी। तो आसान हो गया ना काम, आसान हो गया। आसान हो गया, सही है। तो ये आपका, फिर हम क्या कर देते हैं, दोनों को मर्ज कर देते हैं। तो ये वाली, जैसे मैंने आपको बताया, कैसे बताया, दूसरे हमजे को अलिफ में चेंज कर दे, फिर इन दोनों ये और अलिफ को लिख हरकत के डबल हो पलट, जाती है, आमुरुहु। आमरू बन जाती है। जैसे जैसे पढ़ेंगे ना, चीजें क्लियर होंगी और आसान भी होंगी इंशाल्लाह। आगे मामूस। महमूस सलासी मजीद फी के तकरीबन तमाम अब्वाब से इस्तेमाल होता है, तब्दीली सिर्फ बाब अफ़ाल और बाब इफ्तिआल में होती है, क्योंकि इनके अंदर जो है वो शुरू में हमजा होता है ना। हमजा तो औरों में भी होता है, 4 होते हैं जिनमें हमजा होता है शुरू में, इफ़ाल, इफ्तियाल, इन्फियाल, इस्तिफ़आल, 4 होते हैं ना। लेकिन वो तब्दीली कह रहे हैं, होता सबसे इस्तेमाल होता है, वहां पे तब्दीली की जरूरत नहीं पड़ती 2 में। सही। बाकियों में भी जितने 6-8 अब्वाब है ना, उसमें से 6 अब्वाब में 2 में सिर्फ तब्दीली की जरूरत पड़ती है।
باقیوں باقی ہاں اختیار میں ہو. ٹھیک ہے. اور ثلاثی مجرد سے تو صرف تبدیلی کہاں ہوتی ہے؟ فا کلمے میں آتی ہے. صرف واحد متکلم کے صیغے میں ہوتی ہے. نہیں وہ مضارع کے لیے. ہاں ثلاثی مجرد کے جو ہوتا ہے نا مضارع کے واحد چھ متکلم ابواب اور کے جو مضارع میں صرف واحد متکلم کے صیغے میں. اور آپ نے یعنی بتایا نا ہاں روح میں بھی حمزہ یہ ہے. اب جیسے جیسے کریں گے نا گردان پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ کہاں تبدیلی ہو رہی ہے. صحیح ہے. تو مشکل نہیں ہے. بس آپ اس کو سیکھ لیں گے کیسے تبدیلی ہوئی ہے. یہ وہی تبدیلی ہے جو پہلا رول ہے. دو حمزے اکٹھے ہو جائیں تو دوسرے حمزے کو الف میں چینج کر کے ان کو مرج کرنا ہے. یہ وہ میں نے کہا تھا نا پہلا رول یاد رکھیں. یہ جو ہاں، یہ دوسرا تو رول ہے نا پہلی پہلی ہے. یہ دوسرا رول جو ہے نا پہلی یہ اختیاری ہے. اس کو آپ اس طرح بھی کر سکتے ہیں اس طرح بھی کر سکتے ہیں. یہ اختیاری رول ہے. یہ آپ کا آپشنل ہے. لیکن اوپر والا کیا ہے صحیح. یہ کمپلسری رول ہے. اس کو کرنا کمپلسری ہی رول ہے. کرنا ہے. اس کو کرنا ہی کرنا ہے. اور یہی آتا ہے کہاں پر؟ فعل مضارع کے متکلم کے صیغے میں بھی اور باب فعل میں بھی آتا ہے اور باب افتعال میں بھی آتا ہے. خیال میں بھی آتی. صحیح ہے نا. اچھا جیسے آپ باب فعل میں کیسے آتا ہے؟ جیسے حمزہ میم نون ہے نا. اب روٹ ورڈ میں حمزہ آ گیا. اب اس کو افعلہ کے وزن پہ ڈالیں کیا بنے گا؟ سوری دو دفعہ لکھ دیا میں نے. اس کو ڈالیں افعلہ کے وزن پہ امنا آ جائے گا نا. آمنہ ہے نا. ہاں افعلہ ہے نا. اب دوبارہ آ گیا. ہاں آمنا آ جائے اب گا. اب آ گیا یہاں پر آپ کا یہ دونوں. دوسرے کو الف میں چینج کریں ان کو ایک اس کے نیچے لکھ بالکل دیں اور یہ آپ کا آمنہ ہو عام. گیا. تو یہ یہاں پہ آ گیا. ٹھیک ہے. شروع میں آ گیا. اب شروع میں آ گیا اب آپ پوری گردان بنا لیں. آمنا آمنا آمنو وہ آپ کا ایک دفعہ آپ نے پہلا صیغہ بنا لیا تو اب ضرورت نہیں آگے بنانے کی. گردان آپ کو یاد ہے آپ بناتے جائیں ماضی کی. آمنت ہے نا. آمنا جی آمنا میں بھی کوئی تبدیلی نہیں ہے. وہ آپ نے شروع میں ہی تبدیلی کیا وہ کر لیا آپ نے. باقی تو آپ اس کے جو آپ کا افعلنا ہوگا اس پہ آپ ڈالیں گی نا تو وہ آمنا خود ہی بن جائے گا. دو نون ہے نا. آمنا کیسے بنے گا؟ آمنا بھی ہوتا ہے نا. تو یہ نون اور ایک نون جو ہوتا ہے وہ آپ کا ہنہ ضمیر کا ہوتا ہے تو یہ دونوں مرج ہو جاتے ہیں تو آمنا بن جاتا ہے آپ کا. تو آگے تو پھر اور آسان ہو جاتا ہے. چھٹے سیغے پہ آ کے سکون آ گیا تو آمنتا آمنتما آمنتم اس طرح آمن اس طرح پوری گردان بنا لیں. امن آخری سیغے میں کیا ہوگا؟ آمنا ہو جائے گا. آمن نا یہ بن جائے گا آخری سیغہ. اس میں نا ضمیر بھی ہے اور آمن بھی ہے. آمن آمن کہاں سے آیا تھا؟ اس سیغے سے آیا تھا. آمن آمن آ گیا یہاں پہ اور آمن کے آگے نا ضمیر لگائی تو آمن نا بن گیا. جب یہ والی ضمیر لگائی نون والی ہنہ والی تو آمنا بن گیا. نون کے اوپر تشدید آ گئی اس طرح اور جب اسی آمن کے آگے آپ نے نا ضمیر لگائی تو یہ بن گیا. تو کوئی مشکل ہی نہیں ہے. صرف آپ کو پہلا سیغہ بنانا ہے اور میں نے بتا دیا کہ سیکنڈ والی کو الف میں چینج کر دیں. کوئی وہ رول یاد کرنے کی ضرورت نہیں. ڈیفینیشن یہ وہ دوسرے کو الف میں کریں اور دونوں کو مرج کر دیں. اور اسی طرح سے فعل مضارع میں یہ تو ثلاثی مجرد کی بات ہو رہی ہے نا. اچھا جی اب آپ کی آ گئی محموز کی گردان. تو یہ اب آپ دیکھیں کیسا بنا ہوا ہے. آمرو یہ آمرو ہے تو حمزہ میم را اس کا روٹ ورڈ ہے. اب دیکھیں تبدیلی کہاں آ رہی ہے آپ دیکھنا. یہ ثلاثی مجرد کی گردان ہے نا. ماضی میں 3 ہی جی لیٹر ہیں. اب تبدیلی کہاں آئے گی؟ وہ آئے گی یہاں پر مضارع میں آئے گی. اس میں تو بالکل نہیں آئے گی. آپ دیکھیں اس میں بالکل نہیں آ رہی. اس میں آپ نے سمپل گردان پڑھ لینی ہے. کیا کرنا ہے؟ تینوں پہ زبر لگانی ہے. یہ آپ کا حمزہ ہے اس لیے اس کے پر اینڈ کا وہ آئے گا. ٹھیک ہے. روٹ ورڈ میں کبھی بھی حمزہ وصلی نہیں آتا. وہ الف ہی ہوتا ہے. حمزہ وصلی اور اس میں کوئی زیادہ فرق نہیں ہوتا. حمزہ اصلی آتا ہے روٹ ورڈ میں. حمزہ میم را. ٹھیک ہے. ہم محموز پڑھ رہے ہیں نا فعل محموز تو اس میں حمزہ ہی روٹ ورڈ ہوگا. اب یہ امرا امرا امرو امرت امرتا امرنا یہ آپ کو پتہ ہے کیسے بنتے ہیں. یہاں سے آ کے آپ کا لام کلمہ ساکن ہو جاتا ہے.
साकिन हो जाता है। ठीक है ना। अब फालना पिछली की दफा वजह मैंने जो क्लास खत्म की थी उसमें मैंने बताया था कि ये जो 5 सीगे होते हैं ना, इनमें जो प्रोनाउन होता है वो क्या होता है, वो साकिन होता है, साकिन होता प्रोनाउन साकिन होता है। अब इसमें ज्यादा डिटेल में नहीं जाए कि कैसे साकिन होता है, उसमें बस ये याद रखें कि 5 में साकिन होता है और इनमें आपका मुतहरिक होता है। देखिए नजर आ रहा है ना, अमर ना पढ़ रहे हैं ना, अमरता पढ़ रहे हैं ना, तो मुतहरिक है ना प्रोनाउन। हरकत का क्या जी। मतलब होता है, आगे को हरकत देना, आगे लफ्ज को आगे बढ़ाना, हरकत का यही मतलब होता है। हरकत में बरकत है, पढ़ते नहीं आप, तो ये आपका है। इसमें भी आपका ये सारे जितने सीगे हैं ना, छठे सीगे से, इनमें आपका मुतारिक प्रोनाउन होता है, इनमें 5 में साकिन होता है। तो इसमें आपको जरूरत नहीं है कि कैसे साकिन है कैसे मुतारिक है, उसकी कोई रीजन नहीं, कुछ नहीं, बस ये ग्रामरियन ने बता दिया कि यहाँ पर आपका साकिन प्रोनाउन है, यहाँ पे मुतारिक। अच्छा, अब आपने पूरी गर्दान, यहाँ से आपका आ गया छठे सीगे से ये साकिन मुतहरक प्रोनाउन आ गया, ये वाला लाम कलमा आपका साकिन हो गया है, लेकिन प्रोनाउन जो आ गया ना मुतहरक आ गया है। ठीक है, प्रोनाउन जो है आपका जी। मुतहरक आ गया। अमरना, अमरता, अमरतुमा, अमरतुम, अमरती मुतहरक, अमरतुमा, अमरतुन्ना, अमरतु, अमरना, अमरतुन्ना, सब जगह अमरतु, आपका अमरना। जो आ रहा है मुतहरक आ रहा है। ठीक है, तो ये तो माजी जी। की किरदार में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं हुई, माजू मामूज में प्रॉब्लम कहाँ होगी, मुजारे में। और मुजारे में भी आपका या मरु कैसे बन गया आपको पता है, अमरा था ना, तो अमरा से जब आप बनाते हैं अमरा, ये आपका अमरा है। ठीक है, अब मुजारे बनाने का तो वही तरीका है, शुरू में या लगाते हैं, उस पर जबर लगाएंगे क्योंकि 3 ही लेटर है, तो आगे हम क्या करेंगे, इस जो फा कलमा होता है उसको सुकून दे देते हैं। ठीक है, उसको हमने सुकून दे दिया, ऐसे ही करते हैं ना। या फलू जी। कैसे बनाते हैं, या फलू ऐसे ही बनाते हैं ना। तो ये आपका क्या बन गया, अब आपने क्या करना है, ये दे दिया। अब ये आगे जो है बाब देखना है, कौन सा बाब है, ये मिडल वाली हरकत बाब के मुताबिक चेंज होती है ना। तो ये कौन सा कौन है? बाब है, अमरा यामरू नसरा यंसुरु। यंसुरु। तो आप इसमें मीम पे पेश ही डालेंगे, क्योंकि ये अमरा यामरू बाब नसरा। तो अब इसके बाद ये मुजारे में तो आती पेश है, तो आपका यामरू बन गया, बिल्कुल जैसे आप सिंपल हेल्दी उसको बनाते हैं ना, वैसे ही बनाना। या मरू बन गया। अब या अमुरानी बना ले, या मरूना, तामुरू, तामुरू, ये सारे तामुरीना, ये सब बिल्कुल जैसे आप नॉर्मल बनाते हैं। मसला कहाँ आएगा, मसला यहाँ आया है, आमरू में। आमरू में मसला है। मुतकल्लिम। अब ये क्या मसला आया है, ये मसला क्या है कि जब आपने बनाना है ना, तो यहाँ पर क्या होता है, अफलू के वजन पे हमने जब बनाना है तो क्या बनेगा, यहाँ पे सीगा जो होता है वो कौन सा होता है, यहाँ पे अफलू यहाँ पे नफलू होता है ना, अफलू अफलू, होता है ना। हाँ, अफलू। अफलू। तो अफलू में जब आप डालेंगे अपना रूट वर्ड, तो ये हमजा एक पहले का है, फा की जगह पे फिर हमजा डालेंगे हम। हाँ, तो ये क्या बन जाएगा, आमरू बन जाएगा ना, जैसे ऊपर हमने जी। आमरू बनाया, आमरू बन जाएगा। अब आमरू जी। में ये आपका पहला यहाँ, मुतहरिक, दूसरा साकिन, हमजा आएगा ना फा की जगह पे भी। या फलू के वजन पे आप दो, यहाँ फा कलमे पे भी आपका हमजा ही आ रहा है, तो यहाँ पे हमजा डालें, तो ये हो रूट गया, वर्ड और पे आगे हमजा मीम रहा आ गया। तो मीम आएगा। ये अब दोनों को आप क्या करें, इसको चेंज कर दें अलिफ में, और दोनों को एक अलिफ के ऊपर खड़ा कर दें, बस खत्म, आमर हो जाएगा। अच्छा, ये जो बन रहा है ना आपका, ये अफल क्या है, यहाँ पे तामुरू बनाया था ना, तामुरू जी। से क्या बनेगा, आमुरू बनेगा, अफउलू बनेगा ना, आमुरू, अफअलू। और उसके बाद आपने एक और हमजा ऐड किया जो आपका मुतकल्लिम का है, तो इस तरीके से आपका यह आमरू बन मुजारे किस पे बना हुआ है, या अमरू पे बना हुआ है ना, यामुरू, जी। तामुरू, तामुरू, आमुरू। ठीक है, तो आमुरू जो है वो आपका ये आमुरू है, और आमुरू में जब आपके दो हमजे इकट्ठे आ गए, फा कलमे में भी आ रहा है और यहाँ शुरू में एक्स्ट्रा बाप का भी आ रहा है, तो ये आपके दो हो गए। बाकियों में ऐसा अच्छा, मसला नहीं है, बाकियों में पहला ऐसा हमजा मसला नहीं मुतहरिक। होगा, बाकियों में ऐसा मसला नहीं होगा। ये दो हमजे यहाँ पे इकट्ठे हो रहे हैं ना, एक तो रूट वर्ड का इकट्ठा हो रहा है फा कलमे वाला,
اور ایک انا ضمیر کا، یہ والا جو ہے یہ انا ضمیر کا ہے، آنا ضمیر کا ہے، بالکل مولڈ کا ہے. ہاں مولڈ پہ آیا نا افالو. باقیوں میں جو ہے اس میں تو مسئلے نہیں ہو رہے، بس یہاں مسئلہ ہو رہا ہے کہ دو حمزے اکٹھے ہو گئے تو ہم نے ان کو چینج کر دیا. ناموروں میں بھی کوئی مسئلہ نہیں کیونکہ دو حمزے اکٹھے نہیں ہوئے. جی باجی، یہ مرجنگ کے لیے سیکوینس یہی ہوگا، پہلا متحرک اور دوسرا ساکن، بس یا یہی کوئی ہے. بھی متحرک اور نہیں، ساکن ہو سکتا ہے؟ اگر کوئی اور متحرک ہوگا نا، یہاں پہ جی یہی والا حمزہ آ رہا ہے، ہم نے پڑھا جو ہے، اگر پیچھے را آ جائے، حمزہ کے علاوہ کوئی اور حرف آ جائے اور اس پہ پر زبر ہو، تو پھر کیا جی، کرتے ہیں؟ پھر اس کو الف میں تو پھر تو چینج وہ کرنا ہی ہے. اس کو چینج کر تو دیتے ہیں. رول تو وہی ہے نا کہ سیکنڈ حمزہ نہیں، آپ میں کا یہ جو سوچ رہی ہوں ایسا تو نہیں ہو سکتا نا کہ سیکنڈ متحرک ہو اور پہلا ساکن ہو، حمزہ حمزے نہیں کی نہیں، بات ایسا ہی ہے، ایسا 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 تو نہیں؟ ایسا کبھی نہیں، ہاں بس بالکل. ایسا کبھی نہیں ہوتا. وہ الگ رول ہے. وہ اچھا اس میں حمزہ آتے بھی نہیں ہے، اس میں باقی لیٹر سارے آ سکتے ہیں مرج کرنے کے، لیکن حمزہ نہیں آتے وہاں پہ. صحیح. ٹھیک ہے، تو اس میں یہ پہلا متحرک اور ہاں دوسرا بس ساکن. اسی طرح آئے گا یہ. ٹھیک ہے، تو اس کے صحیح. بعد فعل مجہول جو ہے اس میں بھی یہی آپ کا مسئلہ بنے گا. اس میں شاید دیکھیں بنتا ہے کہ نہیں بنتا. ماضی میں تو کوئی مسئلہ ہی نہیں نا، آپ نے پہلا بنا لیا، پہلے کی بھی ضرورت ہاں. نہیں ہے کیونکہ دو حمزے وہاں بھی نہیں اکٹھے ہو رہے. ماضی میں کچھ نہیں ہو رہا، ماضی میں آپ نے سمپل بنانا ہے. فوئلہ کے وزن پہ ڈال دیا، میرا بن گیا، پھر پوری گردان بنا دی. یہاں بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے، صرف آپ کا یہاں پہ آ کے مسئلہ ہوا ہے. اب آپ نے کیا کیا ہے، جب اس میں آپ آئے ہیں تو آپ نے یہاں پر یہ مجہول تھا نا چونکہ، تو اس کو کر کے دیکھتے ہیں. یہاں پہ واو آ رہی ہے، پیچھے پیش آ رہی ہے. جب پیچھے دیکھیں دوسرے حمزے کو آپ نے کس سے چینج کیا، یہاں بھی حمزہ ہی تھا. یہ چیز جو تھی نا یہ اس طرح سے تھی. اگر آپ لوگوں کو سمجھ آ رہا ہے، سر سے نہیں گزرا، تو یہ چیز جو اسی طرح سے تھی. ٹھیک ہے، یہ حمزہ تھا ساکن اور یہ والا حمزہ کیا تھا، یہ متحرک تھا. اب ہمارا رول کیا ہے کہ ہم نے دوسرے حمزے کو پہلے حمزے کے حرکت کے مطابق موافق حرف سے چینج کرنا ہے. یہی رول ہے نا. چینج کرنا ہے بالکل. ہم نے واؤ لگا دیا پہلے بالکل. ہم نے الف میں چینج کر دیا تھا جب زبر تھی، ہے نا. جب زبر زبر تھی تھی، تو ہم نے الف میں چینج کر دیا تھا. اب پیش ہے تو ہم کس میں چینج کریں گے؟ واؤ واؤ میں چینج چینج. کرتے ہیں. تو یہ او مرا بن گیا. اس پہ بھی سکون ہے، اس پہ بھی سکون ہی ڈالنا ہے آپ نے. ٹھیک ہے، جب دو حمزے تھے تو ہم نے مرج کر دیے تھے، ادھر بھی الف تھا ادھر بھی. لیکن اب کیا ہے، اب چونکہ یہاں پر آپ نے الف میں چینج کیا اور پیچھے پیش ہے، ٹھیک ہے، تو پیچھے پیش ہے تو پھر آپ کس میں کریں گے؟ اس کو واو میں چینج کریں گے. دوسرے حمزے کو آپ نے چینج کرنا ہی کرنا ہے، ورنہ وہ جھٹکا نہیں برداشت کر سکتے. عرب لوگ جو ہے نا بڑے نازک مزاج لوگ ہیں. ایک تو ان کی اپنی زبان ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس زبان کو چنا بھی ہے. اس میں بہت وسعت ہے، آپ چینج کر سکتے ہیں حرکات کو. یہ سمجھ آیا آپ کو؟ اگر پیچھے زبر ہوتی نا یہاں پہ تو میں کیا کرتی، اس کو الف میں چینج کرتی اور دو الف کے اوپر یہ ڈال دیتی اگر پیچھے زبر ہوتی. اب زبر نہیں ہے پچھلے والے حمزے پہ، پیش ہے، تو میں نے دوسرے حمزے کو واو میں چینج کیا ہے کیونکہ ان دونوں کی کمپیٹیبلٹی ہے نا. سمجھ آئیے؟ میں کبھی بھی اگر آپ اس کو حمزہ ہی رہنے دیتے ہیں تو حمزہ سے پہلے تو کبھی بھی پیش نہیں آتی. کبھی آپ نے الف سے پہلے پیش دیکھی ہے؟ زیر دیکھی ہے؟ ہمیشہ زبر ہوتی ہے. تو اگر زبر ہوگی تو آپ اس والے کو الف میں چینج کریں گے، اگر پیش ہوگی تو آپ اس کو واو میں چینج کریں گے، اگر زیر ہوگی تو آپ اس حمزے کو یا میں چینج کریں گے. اگر سمجھ نہیں آیا تو بتا دیں، تو ریکارڈنگ دوبارہ سننا. کافی سمجھا دیا میں نے. نہیں، میرا خیال ہے یہ گردان بنانی چاہیے کیونکہ واؤ تو اس میں شروع میں ہی جو ہے وہ لگ گیا ہے نا. اور اس میں جو ہے دیکھیں باقیوں میں کچھ بھی نہیں کرنا آپ نے، نارمل. یہ مجہول یفعلو کے وزن پہ بنا ہوا ہے کہ نہیں مجھے بتائیں؟ یفعلو کے وزن پہ بنا ہوا ہے نا، یفعلانی کے وزن پہ بنا ہوا، تو یفعلو کے وزن پہ اپنا ڈال لیں. اب یہاں پہ کوئی چینجنگ نہیں آ رہی. یہاں کیوں نہیں چینجنگ آ رہی؟ کہ آگے واو آ رہی ہے اور پیچھے پیش ہے تو چینج کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. ضرورت کب چینج کرنے کی ضرورت ہوتی ہے؟ جب پیچھے پیش ہے اور آگے الف آ رہا ہو، تب ہمیں چینج کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. یا پھر دونوں حمزے ہی آ رہے ہوں
تو उस वक्त हमें चेंज करने की जरूरत होती है, या एक फिर बाकी के अंदर हाँ हमने जो वाव लगाया हुआ है वो हाँ एज अ चेयर लगाया हुआ है, यहाँ पे चेयर नहीं है, यहाँ वो पढ़ी जा रही यहाँ है, पे यहाँ चेयर नहीं है, हाँ यहाँ पे बाकी सब चेयर, पे चेयर है ना। हाँ हाँ ये पढ़ा जाएगा, ये ऊ मरु पढ़ा जाएगा। अगर इसके ऊपर सुकून ना होता ना फिर ना पढ़ा जाता, जैसे उलाइका में होता है, उलाइका में बौ खाली होती है आपकी, ठीक है, तो जो खाली हरफ होता है वो नहीं पढ़ा जाता। उलाइका में आप नहीं पढ़ सकते, उलाइका नहीं पढ़ सकते, उलाइका पढ़ेंगे, बौ नहीं पढ़ेंगे क्योंकि बौ खाली है। लेकिन जब सुकून आ जाता है तो उस हरफ को पढ़ा जाता है, चाहे या हो चाहे वो हो चाहे लिखो, उसको पढ़ना जरूरी है। खाली हरफ को कभी नहीं पढ़ते। सही। सही है, तो ये आ जाएंगी चीजें, मुश्किल नहीं है, बस यहाँ पे आपको करना है। और इसमें अब आप लोग को रिस्पॉन्स नहीं दे रहे तो मुझे तसल्ली नहीं हो रही कि समझ आया कि नहीं। थोड़े से माइक खोले नहीं और सादा, बताएं। समझ में आ आगे गया, समझ में आ गया, बहुत इजी है तो। बहुत ईजी है, बल्कि आप लोग पहले भी थोड़ा बहुत और इसको जानते होंगे। मुझे ज्यादा फिक्र होती है और फौजिया की, लेकिन फौजिया को बाद में समझ में आ जाता है हाँ, वो जब जिस दफा रिकॉर्डिंग जब रिकॉर्डिंग सुनती हो ना तो फिर अच्छी हाँ, तरह समझ आ जाती है। ये नॉर्मल है फौजिया, ये सर से गुजरना। मैंने कितनी मुश्किलों से सीखा है, आपको नहीं पता ना। अब मैं क्या अपने पोल खोलूं, सब ऐसे ही होते हैं, सब ऐसे ही होते बिल्कुल हैं, सब ऐसे ही बिल्कुल होते हैं, ठीक है। तो जी। ये पहली बार, दूसरी बार, तीसरी बार, चौथी बार, ये तो फिर जाके समझ, बहुत जिन्होंने पहले से पहले वाली ईंट पक्की होगी तब दूसरी पक्की होगी। अगर आपका जी नीचे आपने पीछे वाला कर लिया ना, अब ये वो का मामला आ गया, पहले तो अलिफ वाला सही जी करे ना, जब वो पक्का हो जाएगा तो ये भी पक्का हो जाएगा, वो वाला भी हो जाएगा। वाला। मजहूल पे आ गए ना हम लोग सीधे सीधे। जी तो मैंने आपको बता दिया है। अब आमना आपको पता, अब ये बाबे फाल से आ गया, अब ये मैंने पहले ही आपको बता दिया आमना कैसे बना हुआ है, जी ये समझ आ गया ना। हाँ जी। ये अफलू के वजन पे जब हमने हमजा एक मीम रूट नून वर्ड डाला, का है और हाँ एक एक वो है, तो आपने अगले वाले को अलिफ में चेंज करके और इसके ऊपर जी खड़ा कर दिया, उसी अलिफ को आप समझ लिया, आपने इसके ऊपर खड़ा कर दिया पहले वाले हमजे के ऊपर। जो आगे अलिफ बनाया था ना उसको पहले वाले के जी ऊपर खड़ा कर दिया। उसको मद की शक्ल में भी लिख सकते हैं वैसे भी, ठीक है। तो ये हो गया। और यहाँ पे तो यहाँ पे तो कोई चेंजिंग ही नहीं आई। आप कहें ना कि यहाँ भी कोई चेंजिंग आ रही है, यहाँ पे नहीं आ रही। ये बना हुआ है युफेलू के वजन पे। अब देखें यहाँ पे कोई वजन नहीं आया, चेंजिंग नहीं आई। इसको डालें हमजा मीम मीम को बन जाएगा सीधा सीधा। बस आपने कुर्सी चेंज कर देनी है, पहले हमजा की कुर्सी अलिफ थी अब वो हो जाएगी, बस बाकी तो कुछ भी नहीं है, कोई चेंजिंग नहीं आई यहाँ पे। ईमान नन में चेंजिंग आई है, वो मैं आपको करके बता देती हूँ, मस्तर में आई है वो मैं बता देती हूँ, ठीक है। यहाँ पे कोई जी चेंजिंग नहीं। अब युफेलू के वजन पे जब आप डालेंगे, यहाँ पे शुरू में पेश क्यों आई है वो आपको पता है, ठीक है ना, क्यों पेश आई है फोर वो। लेटर्स हाँ की वजह से। अब यहाँ पे फा आपका क्या है, वो आपका हमजा है ना। जी अब जी हमजा को पीछे पेश है तो वाव की कुर्सी देंगे ना। ये जो कुर्सी बिल्कुल देते हैं ना, ये पीछे वाली हरकत के मुताबिक देते हैं। सही। अगर पीछे हमजा होगा तो आप हमजा की कुर्सी देंगे, अगर पीछे पेश है तो आप उसको वाव की कुर्सी देंगे, अगर वाव की पीछे कुर्सी जेर है तो देंगे, या की कुर्सी देंगे। या की कुर्सी देंगे। तो ये कुर्सियां जो है ना, ये पीछे वाली हरकत के मुताबिक दी जाती हैं। अब आपने क्या किया, जब वाव की कुर्सी दी तो उसके ऊपर आपने हमजा अपना वाला रखना है, रूट वर्ड वाला हमजा मीम नून, ये वाला है ना, ये मैं आपको इधर भी लिख देती हूँ। तो आपने अलामत मुजारे लगाई, उसके ऊपर पेश डाला क्योंकि 4 लेटर है। फिर आपने हमजा, अपना हमजा लिखना है। ये भी इसकी कुर्सी, ये इसको आप ले लेना हमजा को। अब इस हमजा को आपको कुर्सी चाहिए क्योंकि अलिफ के साथ तो लिख नहीं सकते यहाँ पे आप, तो वो की कुर्सी देंगे, उसके ऊपर हमजा को टिका देंगे, ये वाला हमजा, ठीक है, ये टिका दिया। अब आगे ऐन मीम आएगा और ये आ जाएगा। इसमें कोई तब्दीली हो रही है मुझे बताएं। नहीं कोई तब्दीली नहीं हुई, यो मीनू, बस आपने कुर्सी चेंज की है। यहाँ ये अलिफ की कुर्सी पे बैठा हुआ था, यहाँ ये वाव की कुर्सी पे पेश आ गई, तो यो मीनू हो गया। इसमें कोई तब्दीली नहीं। अब तब्दीली आनी है इसमें मस्तर में, तो ये इफालन के वजन पे जब अपना रूट वर्ड डालेंगे, अब आप लोग मुझे बताएं, हेल्प करें कैसे बनाएंगे। इफआलुन तरीका मैंने आपको बता दिया। अब आप डालें अलिफ नीचे जेर, ठीक है, और ये तो बात का है ना। आप ये देखा करें कि एक्स्ट्रा क्या क्या है, एक्स्ट्रा इसमें ये भी है और ये भी है। रूट वर्ड आपका फा है और ऐन है और लाम है, उसकी जगह आप डालेंगे हमजा, ठीक है, और ऐन की जगह आप डालेंगे मीम और इसकी जगह नून डालेंगे, मीम। तो ये क्या बन जाएगा, ये हमजा डालेंगे ना,
फा जी की जगह हमजा हमजा डालेंगे। वो देर की वजह से ये की कुर्सी आएगी। ईमान आदमी। हाँ वो बाद में ये कुर्सी में चेंज करेंगे, अभी तो आप इसी तरह लिखे ना, इफ हो गया ना, ठीक है, जी ये इफ हो गया नीचे वाला। उसके बाद ऐन में मीम है आपका, मीम के बाद क्या है, नून है, सॉरी इसको मैंने जरा सा ना, नहीं अलिफ है ना, अलिफ है, अलिफ भी है। अलिफ है, ठीक है, उसके बाद फिर आपका नून है। तो ये आपका इस तरीके से बन गया। अब आप देखें यहाँ पे हमजा है, यहाँ भी हमजा है, दो हमजे इकट्ठे हो गए। अब हमारा रूल क्या है कि हम, रूल साथ साथ चलेगा हमारा, दो हमजे इकट्ठे होंगे पिछली तो वाली वही की होगा। हरकत के हिसाब से उसको चेंज करना है। हाँ, दूसरे हमजे को पहले हमजे के की हरकत के मुआफिक हरफ से चेंज करना है। तो हरफ से चेंज जेर के करना है, मुआफिक क्या होती है, या होती है। या या अब होती है। इसको या में चेंज करें तो ये आपका ईमान नून बन जाएगा। सुकून इसके ऊपर जी भी इंशाल्लाह, डला। ये तजवीद के रूल में ना इसको मद्दे बदल भी कहते हैं ना। बिल्कुल कहते हैं, मैंने आपको बताया, और मद्दे बदल है ये। जी वहां तजवीद में ये मद्दे बदल है, और यहाँ पर ये हमजा का रूल है। यहाँ पे दो उसका। तो ये ईमानन की समझ आ गई। इसको ईमानन भी कह सकते हैं, आमना युमिनु ईमानन भी कह सकते हैं, ईमान। जब मस्तर बताते हैं तो उसका अमूमन क्या होता है, जबर से बताते हैं। वैसे आप पेश से बता सकते हैं, कोई मसला नहीं। बाप का नाम इफाल है, तो ये मसला भी हल हो गया। आहिस्ता से सारे मसले हल हो जाएंगे, फिर आपको कुरान का एक एक हर्फ समझ आएगा, लफ्ज समझ आएगा। आमना कैसे बना हुआ, आमनू कैसे बन गया, पूरी गर्दान आपने उसी पे बना ली है। ये बना लिया आपने, ये बना लिया, आप सारी गर्दान बना ले माजी की, अब कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। प्रॉब्लम कहाँ पर आएगी इसमें, अब देखें वो क्या कह रहे हैं। वो जो हमारी प्रॉब्लम आई थी ना वाहिद मुतल्लिक, वो सुलासी मुजरद में आई थी, याद रखना। जी वो सुलासी मुजरद में आई थी, यहाँ पे हो सकता है ना आए, बाबिफाल में ना आए। आमना आमन्ना आमनू आमन्नत, आप बनाते जाए। और वाहिद मुतकल्लिम को माजी में तो वैसे भी नहीं आनी, अगर आएगी भी तो मुजारे में आएगी, और मुजारे में भी अगर नहीं आती तो बल्ले बल्ले, हो सकता है सिर्फ यहाँ शुरू में ही आनी हो, आगे आनी ही ना हो, तो वो तो बनाने से फिर पता चलेगा ना कि वाहिद मुतकल्लिम मुजारे में फाल में आती है कि नहीं आती। अच्छा, उसका सीगा देख लेंगे ना, अभी गर्दान होगी इंशाल्लाह। तो आमना युमिनु ईमानन बन गया। अच्छा, आमन तो आपको पता है ये कौन सा सीगा है, इसमें आना जमीर है, ठीक है। जमीर यही होती है, फाइल यही होता है, बस आप उसको समझते हैं अन्ना के मानी में ना। फाइल ये साथ ही लगा हुआ है ना, माजी में साथ ही लगा होता है 12 सीगों में, तो फाइल यही होता है, तो आगे पीछे जाने की जरूरत नहीं है, 12 सीगों में साथ ही लगा। बिल्लाहि वल मलाइकति व कुतुबी व रुसुली, ये तो रोज ही पढ़ते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, जबानी भी है याद। अल्लज़ीना युमिनूना, अब युमिनू से आपका क्या बन गया, युमिनानी युमिनूना, कोई मुश्किल नहीं है। बिलगैबी व युकीमु, अकामा युकीमु। अब अकामा युकीमु में तो इसमें काफ व मीम रूट वर्ड है। ये जो हम सीख रहे हैं ना, ये हम हमजा वाले सीख रहे हैं। बाकी जी जो अब काफ व मीम, ये तो हरफ इल्लत है ना, तो उस पे हरफ इल्लत वाले कवायद फिर हमजा वाले नहीं अप्लाई होंगे अकामा बिल्कुल। युकीमु में। वो हरफ इल्लत के जो रूल है वो वाले यूज होंगे, तो अभी मैं उनको बीच में नहीं लाना चाह रही। अब इसी तरह अनफका युनफिकु, ये क्या बाबिफाल है, और नून फा काफ तीनों लेटर हेल्दी हैं। अब ये तीनों लेटर हेल्दी होने की वजह से इसमें कोई ज्यादा तब्दीली है ही नहीं, बल्कि अनफका अनफका अनफकू नॉर्मल बनेगा। सही है, अनफका युनफिकु, क्योंकि रूट वर्ड में हमजा नहीं आ रहा ना। रूट वर्ड में हमजा आएगा तो बाबिफाल में प्रॉब्लम आएगी, वो आपको फिर चेंजिंग करनी है पहले सीगे में। अच्छा, अब इसमें देखिए आ रहा है बाप तफील में, और इसमें कहते हैं वो तब्दीली नहीं होती। हमारी तब्दीली कहाँ होती है, हमजा वाली मामूज वाली, वो सिर्फ दो अब्वाब में होती है, एक होता है बाब इफ़ाल और एक होता है बाब इफ्तियाल। अब इफ्तियाल में कहाँ होती है वो भी कहीं ना कहीं हमें नजर आ ही जाएगा। तो ये हो गया आपका सिंपली अखरा, ठीक है, यू आखिर यू आखिर, यू आखिर, इसमें कोई तब्दीली नहीं है, ये ना समझे, घबराए नहीं, कोई तब्दीली नहीं। यू आखिर, और जैसे युफा इलू के वजन पे बना हुआ है ना, फ़अला युफा इलू, और तफ़ईलन कोई है ही नहीं।
اس کے بعد آپ کا علمت نفس ما قدمت و اخرت، یہ بھی اخرت بھی اسی سے کوئی تبدیلی نہیں ہے. قدمت یہ تو ہے، یہ قدمہ یقدمو کس سے بنے گا؟ تقدیم ہے نا، باب تفعیل سے بنے گا. اس کے بعد علمت ثلاثی مجرد سے ہے. یہ یاد رکھیں علیمہ ہوتا ہے، علامہ نہیں ہوتا، علیمہ یا علم ہوتا ہے، باب سمیہ سے ہوتا ہے. بات چینج ہے. ربی، ربی کے کیا معنی ہوں گے؟ اے میرے رب، اے میرے رب. اے میرے رب. اب اے کا ترجمہ کہاں سے آ رہا ہے؟ یہاں پہ تو صرف رب نظر آ رہا ہے. یا وہ ہے چھپا ہوا ہے، حذف میرے، ہے یا. ہاں رب. اچھا اے میرے رب جو ہے، اس میں رب تو رب ہو گیا، اور یہ جو زیر ہے یہ بتا رہی ہے کہ آگے سے یا گری ہوئی ہے. ٹھیک ہے، یہ گرا دیا نا، اور پیچھے سے یا بھی گرا ہوا ہے. جس میں دو لفظ گرے ہوئے ہیں، ایک شروع کا یا گرا ہوا ہے افندا، اور ایک آخر میں سے یا متکلم گری ہوئی. جب بھی ربی پڑھے تو اس میں یہ میننگ لکھنے ہیں پورے کے پورے. ربا نام میں کیا لکھتے ہیں؟ اے ہمارے رب. میں چاہتی ہوں آپ لوگ پڑھائیں بعد میں، اور کوئی آپ کی کنفیوژن نہ ہو. اب اس میں کیا ہے؟ اے ہمارے رب. ہمارے کا ترجمہ نا سے آ گیا، رب کا رب سے آ گیا، اور اے کا کہاں سے آ گیا؟ اس زبر سے آ گیا. یہ زبر ہمیں بتا رہی ہے کہ یا گری ہوئی. ٹھیک ہے، یہاں بھی زبر ہی بتا رہی تھی، لیکن وہ یا نے نیچے کھینچ لی نا ربا کی زبر. یہاں بھی ربا تھا، ربا اور یا تھا نا، تو یا کیا کرتی ہے؟ وہ زبر پیش کو کھا جاتی ہے، نیچے کھینچ لیتی ہے، تو ربی ہو گیا. ورنہ یہاں پہ بھی یا کا مطلب جو وہ بتا رہی ہے ہمیں، جو میں لکھ رہی ہوں یہاں پہ، وہ ہمیں زبر ہی بتا رہی ہے اس کی. ربا، ربا یا تھا یہ، لیکن یا کو کیا چاہیے پیچھے؟ وہ زیر چاہیے. اس کو ربا یا بھی پڑھا جاتا ہے، ربا یا بھی اس کو پڑھا جاتا ہے. اگر آپ اس کو بعد میں کسی کتاب میں پڑھیں نا کہ ان کو کیسے ربا کو کتنے طریقے ہیں لکھنے کے، اس کو ربا کو لکھنے کے کتنے طریقے ہیں، تو آپ کو سارے طریقے میں یا بھی ربا یا بھی ملے گا، ربا یا بھی ملے گا، اس طرح بھی ملے گا. عرب لوگ اس طرح بھی پکارتے ہیں جب ان کو وہ ہوتا ہے نا بہت زیادہ دکھ ہوتا ہے. جیسے ہم کہہ دیتے ہیں ربا، اوے ربا، ہم لوگ نہیں کہتے. تو رب کو پکارنے کے تو بہت سے طریقے ہیں. بہرحال یہاں پہ بھی زبر تھی، اور یہ زبر اس یا کے گرنے کی وجہ سے آئی تھی یہاں پہ، اور یہاں پر بھی زبر جو ہے یا کے گرنے کی وجہ سے. ربونا کا ترجمہ بالکل ڈیفرنٹ ہوتا ہے، اس میں آپ یا لگاتے ہی نہیں ہیں کہ لگاتے ہیں. قرآن مجید میں یہ دونوں آتے ہیں، یہ دعاؤں میں آتا ہے اور یہ ویسے آتا ہے. ربونا جب پکارا نہ جائے اپنے رب کو تب ربونا آتا ہے، جب پکارا جائے تو ربنا آتا ہے. اب جب آپ پڑھیں تو دیکھیے گا ربونا کا ترجمہ کیا ہو رہا ہے. اے نہیں آئے گا اس میں، ہمارے رب آئے گا، صرف مرکب اضافی بن رہا ہے. صحیح ہے؟ چلیں، آپ لوگ بلیو ہی نہیں کرتے میری باتوں پہ. نہیں کرتے. کر لیا کرو، کر لیا کرو. کرو. میرے سارے اسٹوڈنٹ کہتے ہیں آپ نے اتنی بار ہمیں ہر چیز ریپیٹ کی کہ ہمیں بھولتے ہی نہیں ہے، ہمیں کبھی پوچھنے کی ضرورت ہی نہیں پڑتی دوبارہ. اچھا اب یہ لو لا اخرتنی لا اجل قریب، تو اے میرے رب کیوں نہیں تو نے مہلت دی مجھ کو تھوڑے وقت کے لیے، لا اجل قریب. جب مرے گا نا بندہ، ابھی ہم گھنٹوں کے حساب سے ٹائم ضائع کرتے ہیں. آپ کبھی سوچئے گا کہ آج 24 گھنٹے میں کتنے گھنٹے میں نے ضائع کیے ہیں. سوچئے گا. سونے کے علاوہ، سونا ہماری ضرورت ہے، بہت زیادہ بھی نہ سوئے، لیکن باقی ہم کتنے فضول میں. بعض لوگ نہیں بھی کرتے، من لوگ نہیں کرتے، تو پتہ ہے یہ تھوڑا سا ٹائم ہے، اس میں سب کچھ کرنا ہے. میں خود ضائع کرتی ہوں، میں کیوں بولوں کہ میں نہیں کرتی، میں بھی کرتی ہوں. سنڈے کو تو میں خوب ٹائم ضائع کرتی ہوں میری آج چھٹی ہے تو اس میں تو وہ میرا دن ہوتا ہے، اور میں کہتی ہوں نہیں پھر منڈے کو پھر جانا ہے، تھوڑا ریلیکس ہو جائے، تھوڑا سا کر لیتے ہیں، چیٹنگ کر لیتے ہیں. باقی دنوں میں ٹائم ہی نہیں ملتا. اس میں بھی صبح 3 کلاسز لینے کے بعد پھر جو ٹائم ہوتا ہے اس میں تھوڑا سا. اچھا لیکن ایسے کاموں میں نہ کریں کہ جو فضول ہی ہوں بالکل. اچھا کچھ نہ کچھ آپ کو فائدہ دینے والے کام ہونے چاہیے. یا تو مہمان آئے ہوں، بچے آئے ہوں، اگر وہ نہ آئے تو پھر آپ کا ٹائم ہے
کر لیں کچھ. وَلَوْ يُؤَاخِذُ آخذا یؤاخذ، اس کا بھی میں آپ کو طریقہ بتاؤں گی کس دن. تو کیسے بنتا ہے یہ بھی حمزہ کا ہی ہے، شاید یہاں پہ بتایا ہوا نیچے. اچھا جی، ٹائم پورا تو نہیں ہو دیا ہوا ہے گیا؟ نا، اوپر دیا ہوا ہے نا باجی، حمزہ خاصا، اس کا ہاں باب مفاعلہ. ہاں، اب اس میں بھی دیکھ لیں آپ کا کیسے بنا ہوا ہے، یہ کیسے آ رہا ہے. ایک تو اس کا روٹ ورڈ جو ہے نا وہ آپ کا کیا ہے، حمزہ خاصا. روٹ ورڈ میں آ رہا ہے، اوپر سے کس باب سے آ رہا ہے یہ؟ باب افعال. مفاعلہ سے آ رہا ہے، نہیں مفاعلہ آخذ آگے باب لکھا ہے. افعال. اللہ سے آ رہا ہے، اس میں بھی تو پیش آتی ہے نا. باجی اس لکھا ہے مفاعلہ. ہاں، اس میں بھی تو پیش آتی ہے نا، یہاں پیش آ رہی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ آپ کا جی آخذ یؤاخذ. اچھا، اس میں وہ ہے نا فاعل یفاعل، جادل یجادل والی بات ہو رہی ہے. ٹھیک ہے، یہ اس کو جی کس بالکل وزن کے، فاعل کے وزن پہ ڈالا ہوا ہے نا اس کو. فاعل کے وزن پہ نہیں جی. ہے، یہ حمزہ شروع میں ڈبل نہیں آ رہا، یہ آپ کا سیکنڈ جگہ پہ آپ کا حمزہ آ رہا ہے. یہ فا کلمہ آپ کا حمزہ ہے روٹ ورڈ کا، اور یہ والا جو ہے یہ آپ کا فاعل باب کا آ رہا ہے. تو دو حمزے جی اکٹھے ہو گئے نا. بالکل. اس دفعہ فا کلمے والا پہلے آ گیا ہے. ٹھیک ہے، اور دوسرا جی والا جو ہے باب افعال میں شروع میں جو ہے آیا تھا یہ والا، اور یہاں پہ یہ مڈل میں آیا ہے. صحیح ہے، تو اس کو سمجھیں. تو باب افعال میں شروع میں حمزہ آ گیا تھا، پھر آپ کا فا کلمہ آیا تھا، یہاں پر فا کلمہ پہلے آ گیا اور روٹ ورڈ والا بعد میں، یہ ایکسٹرا والا بعد میں آ گیا. تو یہ مولڈ فا والا اللہ بات سے، ہے. ہاں مولڈ والا بعد میں آ گیا، تو یہ آ گیا. پھر یؤاخذ بن گیا، یفاعل کے وزن پہ کوئی مشکل نہیں ہے، کوئی چینجنگ نہیں ہے. مؤاخذۃ سب پہ زبر آ رہی ہے، صرف پہلے پیش آ رہی ہے، سب پہ زبر آ رہی ہے. جی. پھر یہ آیت میں یوز ہو رہا ہے وَلَوْ یُؤَاخِذُ اللَّهُ. پھر آپ کا باب تفعیل سے آ گیا. وہ کہہ رہے ہیں نا کسی سے بھی چینجنگ نہیں ہو رہی، دو سے چینجنگ ہو رہی ہے مزید فی میں. تو یہ تو بہت اچھی بات ہے نا کہ باب افعال سے ہو رہی ہے، باب افتعال سے ہو رہی ہے، تو باقی میں تو کوئی چینجنگ ہی نہیں ہے. تو ان کو اسی طرح آپ کرتے جائیں. تو سأل، یہ بھی باب وہی والا ہے، فعلا والا ہے. سأل یسائل، لیکن یہاں پہ یہ تو سأل بن رہا ہے نا مضارع، تو اس میں پھر وہ والا باب تو نہیں ہو سکتا. کون، ہاں یہ باب ہے باب تفاعل. تفاعل لکھا ہوا ہے نا، ہاں باب تفاعل، لکھے ہوئے ساتھ میں باجی. ہاں یہ لکھا باب تفاعل سے ہے. ٹھیک ہے، تو اس میں پھر آپ کے 4 لیٹر سے زیادہ ہو گئے، 5 ہو گئے، تو آپ کا زبر آ گیا. ٹھیک ہے، 5 لیٹر ہو گئے نا یہاں پہ، تو مضارع پہ زبر آ گیا. ورنہ تو میں اس اب کو یہی اختیار آ گیا. سال یسائلون ہوتا. اچھا، یتساءلون اس سے فیمس ورڈ بنتا ہے یتساءلون. پھر اس کے بعد آپ کا باب افتعال آیا ہے ابھی. ٹھیک ہے، اب اس میں دیکھیں کہاں پہ تبدیلی آ رہی ہے. اینڈ میں امتلا، حمزہ آیا. حمزہ کہاں پر آیا ہے؟ نہیں، روٹ میم ورڈ لام کیا، حمزہ ہے. ہاں اس میں آیا ہے لام کلمے میں، لام کلمے میں لام حمزہ ہے. حمزہ. اچھا، ملا، اور اس میں شروع میں آ رہا ہے، یعنی کہیں بھی یہ باب استفعال ہے، اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی. ٹھیک ہے، صرف اس میں تبدیلی ہے. اب اس میں کیا تبدیلی ہے؟ اس کا جو ماضی ہے وہ بن رہا ہے آپ کا امتعل. ٹھیک ہے نا، افتعل، امتعل بن گیا، اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوئی، افتعل بن گیا. اور یہ یمتلئ بن گیا، یمتلئ، اس میں بھی کوئی تبدیلی نہیں ہوئی یہاں پہ، لیکن یہ ہوگی کہیں نہ کہیں ضرور جا کے، انہوں نے نہیں بتایا. امتلاء، ہاں یہ والی تبدیلی میں آپ کو بتا دیتی ہوں. اس میں بھی نہیں ہو رہی ہے، اس میں بھی حمزہ ہی آخر میں آ رہا ہے. میں سوچی تھی یہ یا روٹ ورڈ ہوگا تو یہ حمزہ میں چینج ہو جاتا ہے. وہ جو تبدیلی آئے گی جو میں کہنا چاہ رہی ہوں، وہ معطل میں ہوگی جا کے. یہاں پہ یا آ جائے یا اس پہ 2 زبر آ جائیں یا وہ آ جائے تو اس کو پھر حمزہ میں چینج کرتے ہیں، وہ یہاں پہ تبدیلی نہیں ہے. اچھا، بہرحال اس کو ہم پھر نیکسٹ ٹائم فریش مائنڈ سے کریں گے تھوڑا سا یہاں سے نا کہ کیا تبدیلی ہوئی ہے اس میں باب افتعال میں. ٹھیک ہے، ابھی آپ لوگ بھی تھکے ہیں، میری نماز کا ٹائم، دماغ کام نہیں کرتا. نماز کا سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام وعلیکم ورحمۃ اللہ السلام. وبرکاتہ. وعلیکم جزاک اللہ السلام. خیر. جزاک جزاک اللہ اللہ خیر خیر. کثیرا باجی. جزاک اللہ خیر. سب لوگ کوشش کریں ساتھ ساتھ چلے میرے. اوکے، وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ. حافظ. اللہ حافظ. اللہ حافظ. جو پیچھے رہ گیا پھر رہ